अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं उस्मान ज़ेर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डाइजेस्ट वर्ल्ड में खुशामदीद कहती हूं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं शाज़िया जमाल तारक का मुकम्मल नावल मेरे हरजाई मेरे दिलदार। तो आइए शुरू करते हैं। इलाही खैर। लुबना बेगम और रुखसार को घर में दाखिल होता देखकर मेहर अफरोज़ ने दिल ही दिल में सब खैर होने की दुआ मांगी, क्योंकि इन माँ बेटी की आमद अफरोज़ के लिए किसी आजमाइश से कम नहीं होती थी। हाय अम्मा, इस घर में दाखिल होते ही मुझे तो हर तरफ सिदरा खाला की खुशबू महसूस होने लगती है, जैसे वो अभी अभी यहीं कहीं मौजूद हो। मेहर अफरोज़ से गले मिलती रुखसार ने ठंडी आह भरते हुए माँ से कहा तो वो आंखों के कोनों से नादीदा आंसू साफ करने लगी। सच कहती हूँ, मुझे भी यहाँ आकर यहीं लगता है। सिदरा अंदर से निकल कर आपा आ गई, कहती मेरे गले से लग जाएगी। हाँ, यह इसकी उम्र तो ना थी जाने की। कैसी मेरी ज़िंदगी से भरपूर बहन अपना हंसता बसता घर छोड़कर मनो मिट्टी तले जा सोई। दुपट्टे से नाक रगड़ कर पूछती लुबना रिक्कत अंगेज लहजे में बोली। मेहर खामोश खड़ी रही। इतने अरमानों से ये घर सजाया था, लेकिन बदनसीब को 1 साल से ज़्यादा रहना नसीब नहीं हुआ। इससे पहले तो किराए के घरों में रुलती रही थी। अब दिन फिरने लगे थे कि ऊपर से बुलावा आ गया। सिदरा को अब्दी जहां सुधारे 20 बरस बीत चुके थे, लेकिन लुबना बेगम हर बार मेहर अफरोज़ को देखकर यूं ही बैन डालना शुरू कर देती जैसे कल ही की बात हो। इनकी दुख्तरे नेक अख्तर रुखसार इस वक्त 3 साल की थी जब सिदरा का इंतकाल हुआ था, लेकिन इसे न जाने कैसे हर तरफ इस घर में अपनी सिदरा खाला की खुशबू महसूस होने लगती, जिन्हें इसने सिर्फ तस्वीरों में ही देख रखा था। बच्चे अब इसके कद के बराबर आ गए, उन्हें देखकर कैसे इनके सीने में ठंड पड़ती। हाँ, मेरी बदनसीब बहन। सोफे में दंसते हुए उन्होंने एक सर दाह भरी। ऐसे खड़ी टुकर टुकर क्या देख रही हो? क्या मैं कुछ गलत कह रही हूँ? मेहर अफरोज़ की खामोशी उन्हें खिली थी, और कुछ नहीं तो कम अज़ कम इनके दुख में शरीक होने का इजहार ही कर डालती। हूँ, नहीं आपा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन किस्मत के लिखे को कौन टाल सकता है? सिदरा इतनी ही उम्र लिखवा कर आई थी। इनका जाना और मेरा इस घर में आना ऊपर से तय था। मैं और आप कैसे टाल सकते थे किस्मत के लिखे को? मेहर अफरोज़ ने के रसानियत भरे लहजे पे लुबना पहलू बदल कर रह गई। बच्चे नज़र नहीं आ रहे? बात बदल कर पूछा। लैला सो रही है और खुरम? इसकी बात आधी मुंह में ही रह गई थी कि खुरम ने अंदर आते हुए खुशगवार लहजे में कहा, आहा, आज तो बड़े बड़े लोग आए हुए हैं। बड़े लोग तो अक्सर ही यहाँ आते रहते हैं, आप जनाब को ही फुर्सत नहीं है हमारे घर झांकने की। माथे पे ग्रे सिल्की बाल झटकती रुखसार एक अदा से बोली थी। खुरम सर पर हाथ फेर कर रह गया। नानी भी तुम्हें याद कर रही थी। शाम को चक्कर लगाऊंगा, रुखसार को देखते हुए कहा तो वो मुस्कुरा दी। कुछ लिया आप लोगों ने? अरे कहाँ बेटा, जब से आई हूँ सूखे मुंह ही बैठी हूँ। तुम्हारी माँ जिंदा होती तो हमारे आते ही दस्तरख्वान सजा देती, लेकिन लुबना खाला ने अफसरदगा से बात अधूरी छोड़ी। मेहर अफरोज़ जल्दी से उठी थी। मैं अभी जा रही थी किचन में। रहने दीजिए, मैं खुद ही बाहर से कुछ ले आता हूँ। ये आपके मेहमान थोड़ी हैं जो आप इनकी खातर तवाज़िया की जहमत उठाएंगी। खुरम तलखी से कहता बाहर निकल गया था। मेहर अफरोज़ का चेहरा तारीक पड़ गया। लुबना बेगम और रुखसार ने एक दूसरे की तरफ मानीखेज नज़रों का तबादला किया था। रुखसार उठकर घर का जायज़ा लेने लगी। आंटी, आपने सेटिंग चेंज कर दी है क्या? यूं ही घूमते फिरते इसने पूछा। किचन की तरफ जाती मेहर ने इस बात में सर हिलाया। पूरे घर में रुखसार की पेंसिल हील की टिक टिक गूंज रही थी। पहले वाली सेटिंग ठीक थी, ये वाला सोफ़ा इस कोने में ज़्यादा अच्छा लगता। घूमते फिरते एक चीज़ पर इतराज़ करती वो फिर से लाउंज में माँ के करीब सोफ़े पे आ बैठी। कोई बात नहीं, बाद में सब कुछ अपनी मर्जी से बदलती रहना। लुबना खाना के बाद पे मेहर के हाथों में चाय की ट्रे लर्जी थी। इस वक्त लैला भी उठकर बाहर आ गई। माँ सदके, उठ गई मेरी शहजादी। लुबना खाला ने चटपट एक साथ कई बोसे इसके ले डाले थे। खुरम बाजार से समोसे, केक और रोल बिस्किट और भी न जाने क्या कुछ ले आया था। लैला और खुरम के साथ बातें बिगाड़ते उन्होंने हक समझकर एक एक चीज़ से खूब इंसाफ किया था। खुरम खुद एक एक चीज़ उठाकर उन्हें पेश करता रहा। मेहर अफरोज़ को यूं नज़रअंदाज किया गया जैसे वो वहाँ मौजूद ही ना हो। वो बहुत बुझे दिल से वहाँ से उठ गई थी। इनके कहकों खुशगपियों की गूंज उन्हें अपने कमरे तक अंदर तक सुनाई दे रही थी। क्या बात है मेहर, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? इकबाल को आज बहुत बुझी बुझी सी, मुज़म्मिल सी और निडाल सी लगी। तकिया दुरुस्त करती मेहर ने चौंक कर उन्हें देखा। जी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ मैं।
इनका शुमार इन बीवियों में होता था जो थके हारे घर आए शौहर के सामने शिकायतों के दफ्तर खोलने की बजाय झूठ बोलकर उन्हें मुतमईन करना ज़्यादा बेहतर समझती थी। परेशान तो तुम हो ना बताना चाहो तो और बात है। ऐनक लगाकर वो किताब उठाए वर्क गर्दानी करने लगे। महर इनके पास जाकर बैठी। इकबाल, आपने खुरम के बारे में क्या सोचा है? खुरम के बारे में क्या सोचना है? किताब ऊंधी करके सीने पर रखे वो उल्टा इनसे पूछने लगे। मेरा मतलब है लैला अभी पढ़ रही है, जबकि खुरम की तो जाब लग गई है, अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, तो हमें अब इसकी शादी कर देनी चाहिए। वो राय तलब नज़रों से शौहर को देखने लगी। क्या कोई बात हुई है? खुरम ने कुछ कहा है तुमसे? अगर खुरम ने मुझसे कहा होता तो फिर मसला ही क्या था? बिला इरादा इनके लबों से फिसल गया था। मैं जानता हूँ मेरे बच्चों का रवैया तुम्हारे साथ ठीक नहीं है। इतने वर्ष गुजर जाने के बाद भी उन्होंने तुम्हें माँ की हैसियत से कबूल नहीं किया। मैं आपसे कोई शिकवा नहीं कर रही इकबाल, उन्होंने आहिस्ता से कहा। तुम शिकवा ना भी करो, लेकिन मैं भी तो आंखें रखता हूँ, मुझे सब दिखाई देता है। मसलहतन चुप हो। जवान औलाद पर सख्ती करते दिल को अजीब से वहम घेरने लगते हैं। मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगी आप मेरी वजह से बच्चों पर किसी भी किस्म की सख्ती करें। वक्त कभी एक जैसा नहीं रहता। आज बदला है तो कल फिर बदल जाएगा। इकबाल ने मामूनियत से उन्हें देखा था। न जाने किस नेकी का इनाम हो तुम। वो छेम कर मुस्कुरा दी। अच्छा, असल बात तो वहीं रह गई। मैं कह रही थी खुरम की शादी के बारे में अब हमें संजीदगी से कोई फैसला ले लेना चाहिए। मेरी बांची तबिंदा बहुत सुलझी हुई बच्ची है। खुरम के साथ हमेशा मुझे इसी का ख्याल आता है। बहुत छोटी थी जब माँ बाप गुजर गए थे। बड़े भाई और भाभी के साथ रहती है। मेरा तो दिल चाहता है पहली फुर्सत में ही गोट जाकर जिशान से इसका हाथ मांग आऊं। लेकिन खुरम, तुम ज़रूर बात करो। अगर वो बच्ची खुरम और हमारे घर के लिए तुम्हें मुनासिब लगती है तो खुरम से मैं बात कर लूँगा। महर को अपने सीने से बहुत बड़ा बोझ हटता महसूस हुआ। वो जानती थी ये सब आसानी से नहीं होगा, लेकिन ये तय था रुखसार को इस घर की बहू बनकर नहीं आएगी। 2 घंटों का सफ़र तय करके वो गोठ पहुंची थी। वहीं खेत खलियान, वहीं अलबेली पगडंडियाँ। कच्चे पक्के रस्तों से गाड़ी दो लड़ाती आगे बढ़ती चली गई। ये इनका गोठ था। यहाँ की मिट्टी से बहुत सी अच्छी बुरी यादें जुड़ी थी। इसका वसी रकबे पे फैला कच्चा सेहन, रंगीन पायों वाली चारपाई पे बैठे हुक्का गुड़गुड़ाते अब्बा, भैंसों का दूध बलवाती अम्मा और इसका गबरू जवान भाई, जिसकी शादी के फ़ौरन बाद अम्मा को इसके हाथ पीले करने की जल्दी पड़ गई थी। वो अभी शहर जाकर आगे पढ़ना चाहती थी, लेकिन अम्मा ने उसे गफूर के साथ रुखसत करके ही दम लिया। शादी के 5 साल बाद औलाद न होने के जुर्म की पादाश में तलाक का दाग माथे पर सजाए फिर इनकी दहलीज पर आ बैठी थी। अम्मा तो यही गम लिए कब्र में उतर गई। अब्बा को अम्मा से बहुत मोहब्बत थी। आखिरी दिनों हुक्का गुड़गुड़ाते जाते, आंसू बहाए चले जाते। इसने दूसरी शादी न करने की कसम खा रखी थी, लेकिन अब्बा के बंधे हाथों के आगे मजबूर हो गई। गोड से कराची तक का सफ़र। गाड़ी रुक गई थी। वो गहरी सांस भरती नीचे उतर आई थी। ज़काब आई, भाभी, इनकी भतीजियाँ सब उन्हें यूँ अचानक सामने देखकर बहुत खुश हुई। मुझे ज़िशान के यहाँ ले चले भाभी, अपने खुरम के लिए तबिंदा का हाथ मांगूंगी। खाने के बाद उन्होंने सलमा भाभी से कहा तो वो खुशी खुशी साथ चलने के लिए तैयार हो गई। बहुत अच्छा फ़ैसला किया तुमने महर। माँ बाप के बाद बच्ची बेचारी तो रुल गई। फरजाना ने सारा दिन अपने दर्जन भर बच्चों के कामों में उलझाए रखती है। न पेट भर खाने को देती है, न तन ढांपने को अच्छा कपड़ा। ज़िशान भी बीवी की ज़बान बोलता है, इसकी आंखों से देखता है। रास्ते में सलमा भाभी उन्हें तबिंदा के हालात बताती रही। घर में कदम रखते ही इनकी बातों की तस्दीक हो गई। फरजाना हाथ में छड़ी उठाए इसे बुरी तरह झिड़क रही थी। घंटा हो गया है, तुझे काके को नहलाने का कहा था। वो मट्टी पर लोटनियाँ लगाता ऐसे ही सो गया। तुम कमबख्त। सामने से आती महर अफरोज़ और सलमा को देखकर हाथ और ज़बान एक साथ रुके थे। गदाज बरी बरी जसामत, मक्खन मलाई जैसी रंगत पे गहरी स्याह आंखों वाली तबिंदा ने शर्मसार होकर नीचे पड़ा अपना दुपट्टा इधर से हुए कंधे पे फैला दिया। महर का दिल दुख से भर गया। इसी वक्त उन्होंने फैसला कर लिया था। ज़िशान और फरजाना ने हैरत से पहले एक दूसरे को फिर उन्हें देखा। ताबी की शादी? हाँ, अपनी मरहुमा बहन की निशानी को मज़ीद रोलने के लिए तुम लोगों के पास नहीं छोड़ सकती। तुमने अच्छा नहीं किया ज़िशान, ये बुराई औरत है, लेकिन तुम इसके माँ जाए थे। इसने कभी कुछ कहा नहीं। वो शर्मिंदा सा कहने लगा, तुम आंखें नहीं रखते? इसकी हालत देखकर तो कोई अंधा भी अंदाज़ा लगा सकता है। तुम तो फिर। उन्होंने गुस्से और तासुब से बात अधूरी छोड़ दी।
इनका गोठ आना जाना वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत कम हो गया था। जब कभी साल 6 महीने बाद चक्कर लगाती तो 1-2 दिन सलमा भाभी के यहाँ ठहरती। इन्हीं की ज़्यादती तबिंदा की खैर खैरियत का पता चलता। फरजाना की शक्ल कल्बी का उन्होंने तज़किरा तो किया था, लेकिन तब वो अंदाज़ा नहीं कर पाई थी कि वह तबिंदा के साथ इस हद तक जारहाना सलूक रवा रखती है। महर अफरोज़ की बाज़पोर्स पे अब वो मुसलसल पहलू बदलती ज़ीशान को देख रही थी, जो इसकी तरफ फ़िलहाल मुतवज्जा नहीं था। खैर, इस चांद की 14 तारीख को निकाह और रुखसती करवा के साथ ले जाऊंगी, और मुझे तबिंदा के अलावा और कुछ नहीं चाहिए। इसे मेरी झोली में डाल दो, ज़िंदगी भर तुम्हारी एहसानमंद रहूंगी। आप हमारी खाला हैं, आप भी शर्मिंदा तो मत करें, तभी आज से आपकी हुई। इसको जब चाहें अपने साथ ले जा सकती हैं। फरजाना के लाख आंखें दिखाने के बावजूद ज़ीशान बोला, जैसे सर से कोई बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो। फरजाना की असल बेचैनी की वजह थी कि अगर ताबी चली गई तो इसके पीछे बच्चों की लाइन कौन संभालेगा। महर अफरोज़ और सलमा चाय पिए बगैर ही जाने के लिए उठ खड़ी हुई थी। मैं तुम्हें कोई छोटी झूठी उम्मीद नहीं दिलाऊंगी बेटा। ज़िंदगी आगे भी इतनी आसान नहीं होगी। यूँ समझो कांटों पे चलकर यहाँ तक आई हूँ। तुम साथ दोगी तो मिल बांट कर सफ़र की सोबतें झेल लेंगे, क्योंकि मंजिल तो एक ही है। हमारी हिम्मत तो नहीं हारोगी। साथ दोगी अपनी खाला का। हैरान परेशान खड़ी तबिंदा ने बगैर सोचे समझे इस बात में सर हिला दिया था। खुरम ने सुना तो हत्थे से उखड़ गया। मेरी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला करने का हक उन्हें किसने दिया? माँ है ये तुम्हारी, इकबाल ने तहम्मुल से कहा। सौतेली, इसने तहसी की। माँ माँ होती है खुरम, सगी हो या सौतेली, फ़र्क को बीच में मत लाओ। खुरम ने सर झटका। बहरहाल इनसे कह दीजिए मैं इसकी किसी बांजी वगैरह से शादी नहीं करूँगा। वो बात पक्की कर चुकी हैं। इकबाल ने इसे समझाना चाहा। मेरी तरफ से साफ इनकार है बाबा। कुर्सी को ठोकर मारता वो बाहर निकल कर लुबना खाला के घर चला आया था। दोनों घरों की दीवार से दीवार मिली हुई थी। दिन रात में कई चक्कर रुखसार के यहाँ और इसके वहाँ के लगते। अक्सर लैला भी कॉलेज से वापस आने के बाद वहाँ चली जाती। यहाँ नानी थी, लुबना खाला, रुखसार और दस्तगीर। रुखसार अभी भी नहाकर निकली थी। गीले बालों को दांस्ता शरारत से खुरम के सामने झटका। चंद एक बूंदें इस पे गिरी तो वह नगवारी से इसे देखने लगा। क्या हुआ, इतने गुस्से में क्यों हो? जिंदगी बर्बाद कर दी है इस औरत ने हमारी। लुबना खाला बिल्कुल ठीक कहती हैं। न जाने बाबा को क्या गोल कर पिलाया है कि इनकी हर बात पे आंखें बंद करके ईमान ले आते हैं। लुबना खाला को इसके आने का पता चला तो फौरन बाहर आ गई। गोल कर तो वाकई पिलाया है, वरना यही इकबाल हमारी फूल जैसी सिदरा को ऐसी तेज़ निगाह से देखता था कि बेचारी की आधी बात मुंह में ही रह जाती। लेकिन यह जादूगरनी है पूरी। ऐसे ही तो तुम्हारे बाप पर कब्जा नहीं कर लिया। लुबना खाला ने रुखसार को शरबत लाने का कहा तो वह गीले बालों में उंगलियां चलाती उठकर अंदर चली गई। खुरम की निगाह बेसाख्ता इसकी पुश्त पर चिपकी गीली कमीज तक गई तो फौरन निगाहों का जाविया बदल लिया। लेकिन अब की दफ़ा मैं इनकी एक नहीं चलने दूंगा। इसने सर झटका। ए खुरम, आया है ना सलाम ना दुआ, आते ही शुरू हो गया। हमीदा कमर नानी माथे पर हाथ का छज्जा बनाए अपने कमरे से निकलकर इनकी तरफ आ गई। सलाम नानी। आ गई नानी की याद। चारपाई पर बैठते शिकवा किया। ओहो अम्मा, देख नहीं रही बच्चा कितना परेशान है? इससे पहले कि नानी हमेशा की तरह शिकवे शिकायतों की पटारी खोल लेती, लुबना खाला ने हिफ्ज़े मुक़द्दम के तौर पर उन्हें पहले ही रोक दिया। क्यों परेशान हो? नाक पे उंगली दरे नूरा से पूछा, नवासे से पूछा। रिश्ता तय कर दिया है मेरा। रुखसात के हाथ से शरबत का जग गिरते गिरते बचा। क्या? लुबना खाला ने सदमे से इसे देखा। कब, कहाँ, और तुम मान भी गए? मैं नहीं माना, बाबा को राजी कर लिया है उन्होंने। शादी तुमने करनी है या तुम्हारे बाबा ने? रुखसार ने जग तपाई पे पटखा। शादी तो मैं करूँगा, और वो भी अपनी पसंद से। वो पूरे इत्मीनान से बोला था। कहाँ बात चलाई है इसने रिश्ते की? नानी को बरवक्त सवाल सूझा। अपनी किसी बांजी से। इसने दांत कचकचाए। एक बार देख लो, क्या खबर लड़की वाकई अच्छी हो। नानी के मशवरे पर रुखसार को आग ही लग गई। नानी इतनी ज़ोर से पाँव पटक कर चिल्लाई कि उन्हें घबरा कर अपने कानों में उंगलियां ठोंस ली। बहरा करोगी क्या मुझे? अगर दोबारा ऐसी बात की तो सचमुच कर दूंगी। एक खफगी भरी नज़र खुरम पर डालती वो वहाँ से चली गई थी। कॉल काट दी। लैला ने बेयकीनी से मोबाइल को घूरा। वो सुबह से दस्तगीर को 10 बार कॉल कर चुकी थी, लेकिन वो इसकी कॉल नहीं उठा रहा था, ना ही किसी मैसेज का जवाब दे रहा था। रोज़ सुबह इसकी आंख दस्तगीर की कॉल पे ही खुलती थी। वो हैदराबाद में एक मार्बल फैक्ट्री में काम करता था। अक्सर रात की ड्यूटी होती तो सुबह लैला से बात करने के बाद सो जाता।
آج سب کچھ خلاف معمول ہوا تھا، نہ تو اس کی کال آئی اور نہ ہی اس نے لیلا کی کال اٹینڈ کی۔ مارے پریشانی کے وہ کالج بھی نہ جا سکی۔ میں پریشان ہو رہی ہوں دستگیر، پلیز میری کال اٹینڈ کرو۔ میسج بھیج کر اس نے سر گھٹنوں پہ گرا دیا۔ اسی وقت اس کی کال آ گئی۔ ہیلو دستگیر، تم کہاں ہو؟ ٹھیک ہو نا؟ مجھے کیا ہونا ہے، ٹھیک ہوں میں، روکھا سا جواب دیا۔ لیلا ٹھٹکی۔ پھر مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہے تھے؟ مجھے چھوڑو، تم سناؤ، سنا ہے تمہارے بھائی کی بات پکی ہو گئی ہے۔ وہ تو خبر وہاں تک پہنچ گئی۔ لیلا نے گہری سانس اپنے اندر اتاری۔ ایسا کچھ نہیں ہے، مہر امی نے صرف ایک بات کی ہے۔ خرم کی رضامندی کے بغیر کچھ ہو سکتا ہے بھلا؟ اچھا، اماں نے تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ اب کی بار وہ بولا تو لہجہ قدرے بہتر تھا۔ میں تم سے جھوٹ کیوں بولوں گی دستگیر؟ ایسا کچھ نہیں ہے، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ وہ اسے جو جتانا چاہ رہا تھا لیلا سمجھ گئی۔ دستگیر سے بات کرنے کے بعد وہ لاؤنج میں چلی آئی تھی۔ چاول چنتی مہر امی کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی۔ انہوں نے جھکا سر اوپر اٹھایا۔ آپ نے ہمارے گھر، ہمارے بابا پر قبضہ کر لیا، لیکن خدا کے لیے ہماری خوشیوں سے کھیلنا بند کر دیں۔ ایسے کیوں بول رہی ہو لیلا؟ انہوں نے چاولوں کا تھال ایک طرف رکھ دیا۔ ان معصومیت کے ڈراموں سے آپ ہمارے بابا کو بے وقوف بنا سکتی ہیں، ہمیں نہیں۔ آپ خرم کی بات کیسے طے کر سکتی ہیں، جبکہ آپ اچھی طرح معلوم ہے۔ تم چلنا میرے ساتھ، تبندہ سے ملو گی تو؟ خوش فہمی آپ کی، ہمارے گھر سے کوئی وہاں جانا پسند کرے گا؟ مہر امی گہری سانس بھرتے ہوئے پھر سے تھال اٹھا کر چاول چننے لگی تھی۔ لیلا نے آگے بڑھ کر بدتمیزی سے تھال ان کے ہاتھ سے لے کر دور اچھال دیا۔ اس بھول میں مت رہیے گا کہ میں آپ کو آپ کی اس کوشش میں کامیاب ہونے دوں گی، دمکا کر کہتی وہ باہر نکل گئی تھی۔ مہر نے بے بسی سے نیچے بکھرے چاولوں کو دیکھا۔ یار مجھ سے کیوں ناراض ہو رہی ہو تم؟ خرم اس کے پیچھے چھت پر آ گیا تھا۔ نہ وہ اس کے گھر آتی نہ اپنے گھر پہ ملتی۔ خرم زچ ہو کر رہ گیا تھا۔ آج وہ اسے سیڑھیاں چڑھتی دکھائی دی تو وہ فوراً اس کے پیچھے چھت پر گیا تھا۔ ابھی بھی ناراض نہ ہوں؟ کمان جیسے ابرو اچکا کر پوچھا۔ میں صرف تم سے ہی شادی کروں گا، کیا تمہیں مجھ پہ اعتبار نہیں؟ اور جو تمہاری مہر امی تمہارے لیے لڑکی پسند کیے بیٹھی ہیں، ان کا کیا؟ مجھے ان کی پسند ناپسند سے کوئی سروکار نہیں۔ میں شادی اپنی مرضی اور پسند سے کروں گا، اور وہ بھی صرف تم سے۔ قسم اٹھاؤ، رخسار نے لاڈ سے کہا۔ تمہاری قسم؟ خرم نے شرارتاً اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیا۔ رخسار بدکی، میری نہیں اپنی۔ ایک ہی بار ہے یار، وہ صلح جو انداز میں بولا۔ خرم بہت خوشگوار موڈ میں گھر واپس آیا تھا، لیکن اقبال صاحب کی بات نے اس کا دماغ بکس سے اڑا دیا۔ وہ نہ صرف مہر امی کے ساتھ جا کر ان کی بانجی سے اس کا رشتہ پکا کر آئے تھے، بلکہ بہت جلد نکاح کی تاریخ بھی طے کر دی۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے، اس نے بے یقینی سے نفی میں سر ہلایا۔ باپ ہونے کے ناطے کیا میرا اتنا بھی حق نہیں تم پر؟ انہوں نے آج تک اگر مہر افروز کی ہر بات مانی تو ان دونوں کی بھی کوئی بات نہیں ٹالی تھی۔ بتاؤ خرم، کیا اپنے باپ کو تم اتنا سا حق بھی نہیں دینا چاہتے؟ اس نے بے بسی سے مٹھیاں پینچ لی۔ ایک قہر بری نگاہ خاموش بیٹھی مہر امی پہ ڈالی۔ اسے اس وقت ان سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی۔ وہ واپس مڑ گیا تھا۔ دروازے پہ لیلا ہک دک کھڑی تھی۔ یہ کیا ہونے جا رہا تھا؟ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اسے اپنے ہاتھ پیر ٹھنڈے پڑتے محسوس ہوئے۔ اور پھر ہونی کو کون ٹال سکتا ہے؟ خرم اور لیلا کے لاکھ احتجاج اور رکاوٹوں کے باوجود تبندہ افتخار تبندہ خرم بن کر اس گھر میں آ گئی۔ رخسار نے خودکشی کی کوشش کی۔ نکاح کے بعد اس نے گھر آتے ہی پھولوں کا ہار گلے سے اتار کر دور اچھالا تھا۔ لبنہ خالہ کی کال سنتے ہی الٹے قدموں ان کے گھر کی طرف بھاگا۔ یہ کیا پاگل پن ہے رخسار؟ اس کی کلائی پر بندھی پٹی دیکھ کر اسے اپنا دل کٹتا ہوا محسوس ہوا۔ تمہارے بغیر اب جی کر کرنا بھی کیا ہے، وہ باری آواز میں بولی تھی۔ خرم اس کی بیڈ کی پائنتی سے لگ کر بیٹھ گیا۔ کیسی ہیں وہ تمہاری دلہن؟ خرم کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ پتہ نہیں، میں نے نہیں دیکھا اسے۔ جھوٹ مت بولو، تمہیں لگتا ہے میں اسے نظر اٹھا کر بھی دیکھوں گا؟ ہرگز نہیں، میں تمہاری جگہ اسے کبھی نہیں دوں گا، وہ قطعی لہجے میں بولے۔ کیا فائدہ، نکاح تو کر ہی چکے ہو، ایک دن بیوی بھی تسلیم کر لو گے۔ رخسار رونے لگی۔ مر کر بھی نہیں، اس نے رخسار کا ہاتھ تھام کر پورے یقین سے کہا تھا۔ پاگل ہے میری بیٹی، تمہاری خاطر اپنی جان لینے پر تل گئی۔ ایک تم ہو، ماں باپ کے ذرا سے ڈراوے دمکاوے میں آ کر ان کی پسند کی لڑکی تک بیاہ کر لے آئے۔ لبنہ خالہ نے اندر آتے ہوئے اسے بگو بگو کر مارا تھا۔ رخسار کے آنسو خالہ کے گلے شکوے رات آدھی سے زیادہ بیت چکی تھی جب وہ وہاں سے اٹھ کر لٹے پٹے انداز میں اپنے کمرے میں آیا تھا۔
बेड के वस्त में तकिए से सहारा नीम दराज वो यकीनन इसका इंतज़ार करते करते सो गई थी। खुर्रम ने एक सुलगती हुई निगाह इसके वजूद पर डाली और ज़ोरदार ठाक की आवाज़ के साथ अलमारी का पट बंद किया। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी थी। चंद लम्हों तक यूं ही आंखें फाड़े खुर्रम को देखती रही। यकदम दिमाग बेदार हुआ तो झटके से सर झुका लिया। इस भूल में मत रहना कि मैं तुम्हारे सामने बैठकर तुम्हारे हुस्न के कसीदे पढ़ना शुरू कर दूंगा। जो तुम्हें यहाँ लेकर आई है मैं उन्हें पसंद नहीं करता, तो इनकी पसंद को क्या पसंद करूँगा। तलखी से कहता वाशरूम में घुस गया। तबिंदा अपनी जगह सुन्न सी बैठी रह गई। ये मराकबा और जगह कर लेना, अभी उठो यहाँ से, मुझे सोना है। वाशरूम से निकलकर वो बेड के करीब खड़ा नागवारी से कह रहा था। सुना नहीं तुमने? आपकी बार चिल्लाकर कहा तो वो डर कर फौरन उठ खड़ी हुई। बरामदे में बंदे नन्हे मुन्ने घुंघरू बज उठे थे। खुर्रम ने दांत पे दांत जमाकर इसके वाशरूम जाने का इंतज़ार किया। इसने गोल्डन सितारों और तिल्ले के काम का शलवार कमीज पहन रखा था। दुपट्टे के पल्लू पर भी सितारों और तिल्ले का नफीस सा काम था। वाशरूम में नसब आईने के सामने खड़े होकर जेवर उतारते हुए इसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिरने लगे। हमेशा मुख्तलिफ रंग की फूलदार शलवार कमीज दुपट्टे में सादा हुलिये में रहने वाली तबिंदा की दुल्हनापे में रूप की आज पूरे गोट ने तारीफ की थी। रगड़ रगड़ कर चेहरा धोकर वो वापस कमरे में आई तो खुर्रम बेड के वस्त में टांगें फैलाकर यूं लेटा हुआ था कि वह थोड़े फासले पर उंगलियां मरोड़ती खड़ी रह गई। क्या मुसीबत है? सर पे क्यों खड़ी सवार हो? घर में मौजूद मेहमानों का ख्याल ना होता तो इसी वक्त अपने कमरे से बाहर निकाल देता। तकिया इसकी तरफ उछालता वो इस कदर बेजारी से बोला था कि तबिंदा के लिए अपने पैरों पे खड़े रहना महाल हो गया। खुर्रम करवट बदल गया था। तबिंदा ने झुक कर तकिया उठाया और सुकड़ सिमट कर सोफे पे लेट गई। क्या ये वही रात है जिसे ख्वाबों की मोहब्बतों और खुशबुओं की रात कहा जाता है? आंसू एक बार फिर टूट टूट कर गिरते जा रहे थे। सुबह सवेरे सोफे पे सोई तबिंदा पर एक निगाह गलत डाले बगैर वो घर से निकल गया था। रुख लुबना खाला के घर की तरफ था। रुखसार कैसी है अब? सहन में ही लुबना खाला किचन की तरफ जाती दिखाई दी। इसे आता देखकर ठहर गई। कैसी हो सकती है? रात भर रोती रही है। अभी तक मेरे कानों में इसकी सिसकियां गूंज रही है। वो लब पंचे जूते से फर्श की उखड़ी ईंटों को ठोकर मारता रहा। मैं देख लूँगा इसको। लुबना खाला के इस बात में सर हिलाने से पहले ही कमरे से बाहर निकलते दस्तगीर की इस पर नज़र पड़ गई थी। ये यहाँ क्या कर रहा है? वो जारहाना तेवर लिए खुर्रम की तरफ बढ़ा। जलील इंसान, अभी भी तेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि यहाँ पर कदम रख सको? दस्तगीर मेरी बात सुनो। देखो, खुर्रम ने रसानियत से इसे समझाना चाहा। दस्तगीर ने इसका गिरबान पकड़ लिया था। शोर की आवाज़ सुनकर रुखसार भागती हुई बाहर आई और इसके पीछे नानी भी। टांगे तोड़कर हाथों में रख दूंगा अगर दोबारा यहाँ नजर आए तो। लेकिन यार मेरी बात तो सुनो। अपना गिरबान छड़वाता हुआ फिर से कुछ कहने लगा था। दस्तगीर ने मुक्का तान लिया। रुखसार की चीख निकल गई थी। लुबना खाला ने बमुश्किल दस्तगीर को संभाला। खुर्रम, अभी तुम जाओ यहाँ से, इसने खुर्रम से कहा तो वो नाराज नजरों से उन्हें देखने लगा। खाला, आप भी अभी जाओ यहाँ से, इससे पहले कुछ मजीद गलत हो जाए। इसका इशारा समझ कर वह लंबे लंबे डग भरता चला गया था। खबरदार, जो हमारे घर से कोई इनकी तरफ गया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। गुस्से से बोलता दस्तगीर बाहर सहन में बने गुसल खाने की तरफ बढ़ गया था। ये लड़का तो बिल्कुल बावला हो गया है। अब जो होना था हो गया। मैं तो सोच रही थी जाकर खुर्रम की दुल्हन देख आऊं। गाँव से आई है आखिर। रुखसार के खूनखार तेवरों पर नज़र पड़ी तो नानी बात बदल कर कहने लगी। मैं तो इसलिए कह रही थी कहीं रात को ख्वाब में सिदरा शिकवा न करे। आज से पहले तो कभी सिदरा आपके ख्वाब में नहीं आई गिले शिकवे करने। रुखसार तड़क कर बोली थी। ए है लड़की, मैं तो यूं ही एक बात कर रही थी, पीछे ही पड़ जाती है तू। खबरदार, जो इस चड़ेल को देखने का नाम भी लिया किसी ने। इसकी धमकी पर बेचारी दिल महसूस कर रह गई। अगर अपनी पसंद से लाई थी तो कोई डंकी तो ले आती। ये क्या गाँव से गोभी का फूल उठाकर ले आई। सुबह नाश्ते की मेज़ पे इसे सरतापा घूरने के बाद लैला महर अम्मी से तंजिया लहजे में बोली। तबिंदा ने गहरे सब्ज रंग का गोटा कनारी का सूट पहन रखा था। गोटा कनारी लगा दुपट्टा सर पे टिकाए, नजरें झुकाए अपने हिनाई हाथों को घूरती रही। इकबाल साहब ने तदीबी निगाहों से लैला को घूरा तो वो अपना चाय का कप पटक कर वहां से उठ गई। सामने से आते खुर्रम को देखकर ठटक कर रुकी। किससे लड़कर आए हो? दस्तगीर से।
मुख्तसर जवाब देकर वो अपने कमरे में चला गया। लैला परेशानी से अपने लब कुचलने लगी। दस्तगीर के गुस्से का वो अंदाज़ा लगा सकती थी। इससे मोहब्बत करता था, लाड प्यार में इसकी बुरी भली भी सुन लेता, लेकिन जैसे ही किसी बात पे मजाज बरहम होता आंखें माथे पर रख लेता। अब तो मामला इसकी बहन की ज़िंदगी और खुशियों का था। इसके गुस्से का सोचकर ही लैला को अपने जिस्म में सनसनी सी दौड़ती महसूस हुई। न जाने अब क्या होगा। वो परेशान से अपने कमरे में आ गई। दस्तगीर को कॉल करना आ बैल मुझे मार के मुरातिब था। वो यूं ही कमरे में इधर उधर टहल कर चक्कर काटने लगी। इसे मेहर अम्मी पर रह रह कर गुस्सा आने लगा, जिनकी वजह से आज इन बहन भाई की जिंदगियों में भूचाल आ गया था। ताबी खुरम से नाश्ते का पूछो बेटा। इकबाल साहब के ऑफिस जाने के बाद मेहर खाला के कहने पर वो परेशान होकर इसका चेहरा देखने लगी। मुझे डर लगता है इनके गुस्से से। रात इसका जो रूप देखा था वो अभी तक खाइफ थी। मेहर खाला ने बगौर इसका चेहरा देखा जो गुजरी रात की सारी कहानी सुना रहा था। गहरी सांस अंदर खींचते उन्होंने बज़ाहिर बशाशत भरे लहजे में कहा, अभी सिर्फ इनका गुस्सा देखा है इसलिए। जब प्यार देखोगी तो डर नहीं लगेगा। इसका रुखसार थपथपाकर वो बर्तन उठाए किचन की तरफ बढ़ गई। तबिंदा मुतजब्जब सी कमरे में आई तो वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। वो बेड की चादर दुरुस्त करने लगी। सोफे से अपना तकिया उठाकर दोबारा बेड पर रखा। तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुला था। इसके वजूद को यकसर नज़रअंदाज करता वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर बाल बनाने लगा था। वो मेहर खाला नाश्ते का पूछ रही थी। उंगलियां चटखाते बमुश्किल कहा, इनसे कहो जहर है तो वो ला दे, थोड़े से भी काम चल जाएगा। आधा तो वो वैसे भी मार चुकी हैं मुझे। बिना इसकी तरफ देखे जहर खंदा लहजे में बोला था, और तुम खबरदार जो बिला वजह मुझसे बात करने की कोशिश की तो इसी वक्त हाथ से पकड़कर अपने कमरे से निकाल बाहर करूँगा। ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर फेंकता वो बाहर निकल गया था। अगर तबिंदा फौरन अपने कदम पीछे न हटाती तो वो गुस्से में इसका पाँव कुचल कर आगे बढ़ जाता। मेहर खाला ने यह तो बताया था कि यहाँ इसे गैर मामूली हालात का सामना करना पड़ेगा, तब वो ये समझ नहीं पाई थी कि वो किन हालात की बात कर रही थी। खुरम का गुस्सा इसके बिगड़े तेवर इसे हुलाए जा रहे थे। ऊपर से काट खाने को दौड़ती लैला। दस्तगीर इससे बात किए बगैर ही हैदराबाद चला गया था। मारे बेचैनी के इसका बुरा हाल था। ना तो वहाँ से कोई आया, ना ही इसके अंदर वहाँ जाने की हिम्मत पैदा हुई। और कुछ नहीं तो नानी ही आ जाती, कम से कम इधर के हालात का कुछ तो अंदाज़ा होता। दबीज कारपेट को कदमों तले रोनती वो सोचे गई। अपने लिए लुबना खाला ने बचपन में ही इसकी और दस्तगीर की बात तय कर दी थी। ना तो बाकायदा रिश्ता मांगा गया, ना ही बाकायदा हाँ हुई। बच्चों के कच्चे जहन में उन्होंने शुरू से ही ये बात डाल दी थी कि जो वक्त गुजरने के साथ साथ मजीद रासिक होती गई। खुरम और अपनी रुखसार के बारे में तो उन्हें लगता वो बने ही एक दूसरे के लिए हैं। इन दोनों के दरमियान अच्छी खासी दोस्ती और अंडरस्टैंडिंग थी, जबकि लैला तो जान देती थी दस्तगीर पर, और अब इसकी बेतनाई लाताल्लुकी इसके सर पर नंगी तलवार की मानित इसका खून खुश्क किए जा रही थी। मेहर खाला के कहने पर इसने हल्के नीले कलर का कामदार सूट पहना। कलाइयों में हम रंग कांच की चूड़ियाँ तैयार होकर वो बाहर निकली ही थी कि बैरूनी दरवाज़ा खुला और रुखसार बहुत इत्मीनान से चलती बिल्कुल इसके ऐन सामने आ रुकी। जदीद तराश खराश का सूट पहने, सिल्की सीधे बालों को सेट किए, दोनों बाजू लपेटे सीने पर बांध लिए। तो तुम हो खुरम की बीवी? सर से लेकर पाँव तक इसे घूरते यूं नाक चढ़ाकर बोली, गोया सामने कोई अजूबा खड़ा हो। मुफ्त में ही मारा गया बेचारा। तबिंदा को देखते हुए तासुब से सर हिलाने लगी। आप कौन है खुरम की? तबिंदा के सवाल पर वो बेसाख्ता हंसी। मैंने नज़ाकत से अपनी उंगली से अपनी तरफ इशारा किया। मेरे बहुत सारे रिश्ते हैं खुरम के साथ, कौन कौन सा बताऊं? तबिंदा की निगाहों इसके सैंडल से होती टुकनों से ऊपर काले ट्राउज़र से झांकती सफ़ेद पिंडलियों पर टिकने लगी थी। बहरहाल खुरम आई तो इसे बता देना रुखसार आई थी, कहकर जाने ही लगी थी कि लैला अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर भागती हुई आई। रुखसार रुको। बैरूनी दरवाजे के पास जाकर रुखसार रुक गई थी। क्या ये नमूना उठा लाई हैं तुम्हारी मेहरम्मी? इसने तमक्सर से कदरे फासले पे खड़ी तबिंदा की तरफ इशारा किया तो लैला रूहानी लहजे में कहने लगी, बहुत बुरा किया उन्होंने खुरम के साथ, लेकिन दस्तगीर वो रो देने को थी। अभी वक्ती गुस्सा है, फिक्र न करो, वो ठीक हो जाएगा। रुखसार की डारस पर इसने बेयकीनी निगाहों से इसे देखा। क्या अब भी कुछ ठीक हो सकता है? मेरे साथ जो ज्यादती सो हुई, लेकिन तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगी।
او رخسار، لیلا فرتے جذبات میں اس کے گلے لگ گئی۔ آج اتنے دنوں بعد دل کو کچھ سکون ملا ہے۔ رخسار اس کی بات پہ مسکراتی دروازہ پار کر گئی۔ لیلا پلٹی۔ تبندہ تار کے ساتھ بندے پنجرے میں مقید رنگ برنگی چڑیوں کو اشتیاق سے دیکھتی پنجرہ انگلی سے گھما رہی تھی۔ بات سنو، یہاں دل لگانے کی غلطی مت کرنا، جلد یا بدیر تمہیں یہاں سے جانا ہی ہے۔ انگلی اٹھا کر اسے منتبہ کرتی وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دستگیر کے جانے کے بعد خرم کے لیے بھی لبنہ خالہ کے گھر کا دروازہ پھر سے کھل گیا تھا۔ وہ آفس سے واپس آنے کے بعد سیدھا یہاں ہی چلا آیا تھا۔ نانی رخسار پر بگڑ رہی تھی، مجھے جانے سے منع کر دیا تو پھر خود کیوں گئی تھی وہاں؟ اوہو نانی، دستگیر کے غصے کی وجہ سے آپ کو وہاں جانے سے روکا تھا۔ رخسار کا موڈ آج قدرے بہتر تھا۔ خرم کی بیوی اسے بہت آسان ہدف لگی تھی، جیسے صرف ایک دو کوششوں سے ہی خرم کی زندگی اور اس کے گھر سے کک آؤٹ کیا جا سکتا ہے۔ سچ کہہ رہی ہے، نانی نے مشکوک نگاہوں سے گھورا۔ لو ایک اور، آپ کو مجھ پہ اعتبار ہی نہیں، وہ مصنوعی خفگی سے بولی۔ میری طرف سے بھلے ابھی چلی جائیں، اجازت ملنے کی دیر تھی۔ نانی کروشیے کی بیل والا دوپٹہ اوڑھے فوراً جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ منہ دکھائی میں کچھ دینے کی ضرورت نہیں ہے، سبزی بناتی لبنہ خالہ نے کہا۔ لو بھلا، میرے پاس کون سے فالتو پیسے ہیں جو ادھر لٹاتی پھروں گی؟ چپکے سے دوپٹے کی گانٹھ میں 500 روپے باندھتی وہ جلدی سے دروازہ پار کر گئی۔ رخسار آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی تازہ بنی آبروز کا جائزہ لینے لگی تھی۔ خرم کی آواز سنی تو دوپٹہ ایک کندھے پہ ڈالتی باہر نکل آئی۔ لمبی چست فٹنگ والی قمیض میں مناسب جسم ایک ایک عضو واضح ہو رہا تھا۔ خرم، تمہاری مہر امی نے لگتا ہے ایک ہی دفعہ سارے بدلے چکائے ہیں تم سے۔ وہ استفہامیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ جو مزید کہہ رہی تھی، شکل سے ہی پینڈو لگتی ہے۔ خرم کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ تم گھر گئی تھی؟ رخسار نے اس بات میں سر ہلایا۔ اسے بھی تو دیکھنا تھا جسے تم نے میری جگہ لا کر بٹھا دیا ہے۔ وہ اس گھر اور میرے کمرے میں ضرور رہتی ہے، لیکن تمہاری جگہ کہاں ہے یہاں تک وہ کبھی نہیں پہنچ سکتی۔ اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتا وہ بولا۔ لیکن میں چاہتی ہوں وہ تمہارے گھر اور کمرے میں بھی نظر نہ آئے۔ وہ اس دلبری سے بولی تھی کہ خرم سر تسلیم خم کیے شوخی سے بولا۔ آپ کی فرمائش سر، آنکھوں پر اور کوئی حکم؟ تائی نے چپکے سے 500 روپے اس کی مٹھی میں دبائے اور ڈھیر ساری دوائیں اس کے ساتھ دے ڈالی۔ انہیں مہر سے کوئی گلہ شکوہ نہیں تھا جو اس کی عزت اور خاطر مدارت سگی بیٹیوں سے بڑھ کر کرتی۔ اگر لبنہ اور رخسار کے غصے کا ڈر نہ ہوتا تو وہ شاید مستقل ہی یہاں ڈیرہ جما لیتی۔ ان کے جانے کے بعد تبندہ سبزی بناتی مہر خالہ کے پاس جا کر بیٹھی۔ اصل معاملہ کیا تھا خالہ؟ اس کے پوچھنے پر وہ آہستہ سے سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ جب وہ خاموش ہوئی تو تبندہ گہری سانس کھینچتی کہنے لگی۔ شوہر غصہ کرے، ڈانٹے، بے اتنائی برتے، عورت برداشت کر جاتی ہے، لیکن وہ اس کی جگہ کسی اور عورت کو دیکھے، اسے سراہے، اسے چاہے، وہ کبھی برداشت نہیں کر سکتی۔ اگر دونوں ایک دوسرے میں اس حد تک انوالو تھے تو آپ کو مجھے بیچ میں نہیں لانا چاہیے تھا۔ کلائی میں پڑی چوڑیوں پر آہستہ سے انگلی پھیرتی وہ مدھم لہجے میں بول رہی تھی۔ تم ہار مان رہی ہو ابھی سے؟ مہر خالہ نے اسے دیکھا۔ کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے خالہ، میں نے دیکھا ہے آج اس کو، بہت خوبصورت ہے۔ خرم تو کیا کوئی بھی مرد اس پر بری طرح فریفتہ ہو سکتا ہے۔ رخسار کو دیکھنے کے بعد وہ بری طرح احساس کمتری اور عدم اعتماد کا شکار ہوئی تھی۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر گھنٹوں خود کو دیکھا تھا۔ بری بری گداز جسامت، صاف رنگت، گول چہرے پر کالی سیاہ آنکھیں، آتشی گلابی جوڑے کے ساتھ ہم رنگ لپسٹک کی تہہ ہونٹوں پہ جمائی۔ اچھی خاصی تو ہوں، لیکن وہ رخسار۔ اس کے تصور میں ایک بار پھر رخسار کا سراپا آ گیا۔ اسی وقت خرم دروازہ کھول کر اندر آیا تھا۔ اسے دیکھ کر استزائیہ مسکراہٹ چہرے پہ پھیل گئی۔ کبھی کوئی جوکر دیکھا ہے تم نے؟ وہ ہونک سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ دیکھ لو۔ آئینے کی طرف اشارہ کیا تو تبندہ نے نہ سمجھی سے آئینے کی طرف رخ موڑا۔ اگلے لمحے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ اگر تمہیں لگتا ہے ان ہتھ کنڈوں سے تم کوئی تیر مار لوگی تو یہ تمہاری بھول ہے تبندہ افتخار، مذاق اڑاتے لہجے میں کہتا وہ سائیڈ ٹیبل سے کار کی چابی اٹھاتا باہر نکل گیا تھا۔ تبندہ نے جھمکے اتارے، ٹشو سے رگڑ کر لپسٹک صاف کی۔ اس بار اس نے آئینے کی طرف دیکھنے کی غلطی نہیں کی تھی۔ رات گئے وہ گھر واپس آیا تو صحن میں ٹہلتے اقبال صاحب کو دیکھ کر ٹھٹکا۔ یہ کیا طریقہ ہے خرم؟ وہ رک کر سوالیہ نگاہوں سے اس کا ناراض چہرہ دیکھنے لگا۔ اب کیا کر دیا میں نے؟ کر تو لی ہے آپ لوگوں کی اپنی مرضی، اس نے تلخی سے کہا۔
لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ شادی کی ذمہ داریاں تم اٹھا چکے ہو تو اس ذمہ داری کو خوش اسلوبی سے نبھاؤ بھی تو صحیح۔ سارا دن تمہارا آفس میں گزرتا ہے، لیکن واپس آ کر تمہیں اسے ٹائم دینا چاہیے جو تمہارے انتظار میں صبح سے رات کر دیتی ہے۔ خرم نے لب پینچ لیے۔ میرا مان رکھ کر مجھے جو خوشی دی ہے اسے عارضی ثابت مت کرو یار۔ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر تھپکتے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ خرم تن فن کرتا اندر آیا۔ بابا سے شکایت کرنے سے پہلے تمہیں مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی۔ میں نے کسی سے کوئی شکایت نہیں کی، اس الزام پہ وہ تڑپ ہی تو اٹھی تھی۔ تو تم کیا چاہتی ہو، میں دن رات تمہارے گوڈے سے لگ کر بیٹھا رہوں؟ تبندہ کا چہرہ سرخ پڑا تھا۔ مجھے ایسی کوئی خواہش نہیں ہے۔ وہ استہزائیہ ہنسا۔ پھر بابا کو یقیناً الہام ہوا ہوگا۔ تکیہ درست کرتا وہ بیڈ پر دراز ہو گیا۔ تبندہ کو صوفے پہ پہلو بدلنے میں مشکل ہوتی تھی، اس لیے اب اس نے نیچے کارپٹ پہ ہی سونا شروع کر دیا تھا۔ ایک زخمی نظر اس سنگ دل پہ ڈالی اور منہ تک چادر تان لی۔ چھٹی کا دن تھا۔ مہر خالہ کے منع کرنے کے باوجود سے اس نے ناشتے پہ اچھا خاصا اہتمام کر لیا۔ پوریاں، چھولے، خستہ گرم پراٹھے، وہ ایک ایک کر کے سارے لوازمات میز پہ سجاتی گئی۔ چائے کا فلاسک لے کر کچن سے نکلی ہی تھی کہ اپنے کمرے سے نکلتی لیلا اس کو دیکھ کر ٹھہر گئی۔ 1000 دفعہ کہا ہے صبح صبح میرے سامنے مت آیا کرو، سارا دن برا گزرتا ہے میرا، ناگواری سے کہتی وہ پھر سے اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ تبندہ کے چہرے پر ایک تاریک سایہ لہرا کر گزرا۔ آ جاؤ بیٹا، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ اقبال صاحب نے آواز دی تو وہ خرم کے ساتھ والی کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ خرم اسی وقت ادھورا ناشتہ کر کے کرسی کھسکاتا وہاں سے اٹھ کر لاؤنج میں چلا گیا۔ اقبال اور مہر خالہ نے اس کا دھیان بٹانے کی خاطر ادھر ادھر کی باتوں کے دوران ناشتے کی خوب تعریف کی۔ وہ بار بار آنکھوں کی نمی پھیلنے سے روکتی، پلکیں چپکاتی، پھیکا سا مسکراتی رہی۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھنے اقبال خالو اپنے کسی دوست سے ملنے باہر چلے گئے۔ مہر خالہ نے بھی آج پڑوس میں کسی کی عبادت کے لیے جانا تھا۔ تبندہ برتن سمیٹ کر لاؤنج میں آ گئی۔ ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آن کیا۔ خرم اسے نظر انداز کیا اپنے موبائل پر ہی مصروف رہا، لیکن دروازہ کھول کر اندر آتی رخسار کو دیکھ کر ایک جھٹکے سے سر اوپر اٹھایا تھا۔ واہ، آج صبح صبح چاند کیسے نظر آ گیا؟ یاد رہے چاند رات کو نظر آتا ہے، دن کو نہیں۔ کندھے پر گرے بالوں کو جھٹکتی اس نے مسکراتے ہوئے تصحیح کی تھی۔ تم نظر آ جاؤ تو رات کو دن اور دن کو رات میں بدلنے میں کون سی دیر لگتی ہے؟ تبندہ کے دل پہ جیسے کسی نے چھری پھیری تھی، لیکن وہ پھر بھی دل پہ جبر کیے وہاں دانستہ بیٹھی رہی۔ لگتا ہے تمہارے ہاں مہمانوں کو چائے پانی پلانے کا رواج نہیں ہے۔ اس کے شکایتی انداز پر تبندہ ریموٹ رکھتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں لاتی ہوں، اماں یاد کر رہی تھی تمہیں، رخسار نے خرم کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا۔ کوئی ضروری کام ہے؟ خرم نے پوچھا تو وہ معنی خیز سا مسکرائی۔ بہت ضروری۔ ابھی چلوں؟ فرما برداری کی انتہا تھی۔ اب اتنا بھی ضروری نہیں ہے، رخسار ہنس پڑی۔ تبندہ کا دل چاہا چائے میں چینی کی جگہ نمک جھونک دے۔ بمشکل خود پر زبر کرتی چائے کی ٹرے اٹھائے وہ باہر آئی تھی۔ میرا ویٹ کچھ بڑھ نہیں گیا خرم؟ سوچ رہی ہوں کوئی جم جوائن کر لوں۔ خرم نے ایک نظر اس کے دل کا سراپے پہ ڈالی۔ نہیں، بالکل فٹ ہوں پہلے کی طرح۔ اچھا، وہ ہنسی۔ میں خواہاں کانشیس ہو رہی تھی، کمال تو پھر ان لوگوں کا ہے جو آٹے کی بوری بنے کپڑے پھنسائے مزے سے گھوم پھر رہے ہوتے ہیں۔ سچی میرا تو دیکھ کر ہی دم گھٹنے لگتا ہے۔ اس کی نگاہوں کے تعاقب میں خرم نے تبندہ کی طرف دیکھا، جس نے سرخ چہرہ لیے چائے کی ٹرے ان کے سامنے تقریباً پٹخ کر رکھی تھی۔ اپنا چائے کا کپ اٹھاتے رخسار کے لبوں پر محسوس سی مسکراہٹ دوڑنے لگی تھی۔ تبندہ جلتی کلستی اپنے کمرے میں آ گئی اور تب تک باہر نہیں نکلتی جب تک مہر خالہ کو آتھا دیکھ کر رخسار جانے کے لیے اٹھ کھڑی نہیں ہوئی تھی۔ رخسار کو خرم کے ساتھ بیٹھا دیکھ کر ان کے ماتھے پہ ناگواری سے شکنیں ابھر آئی تھیں۔ سر جھٹکتے ہوئے خرم کے باہر جانے کے بعد تبندہ کو پڑوس کا حال سنانے لگی۔ وہ غائب دماغی میں ہوں ہاں کرتی رہی تھی۔ دل و دماغ میں جیسے ایک جنگ سی چھڑی تھی۔ تو صوفے سے نیچے کارپٹ پہ لینڈ کرنے کی وجہ یہ تھی۔ رات کو سونے سے پہلے خرم کی بلند آواز نے مزید جلتی پر تیل چھڑکا۔ وہ بنا کوئی جواب دیے کروٹ بدل کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے چوڑیاں بہت پسند تھیں۔ ہر سوٹ کے ساتھ میچنگ چوڑیاں کلائی بھر بھر کے پہنے رکھتی۔ اس دن بھی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی کاسنی چوڑیاں کلائی میں ڈال رہی تھی کہ خرم غصے سے تکیہ دور اچھالتا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ کیا شور ڈالا ہوا ہے؟ سخت زہر لگتی ہے مجھے یہ۔
ड्रेसिंग पर रखी चूड़ियाँ उठाकर डस्टबिन में डालते हुए नागवारी से बोला, दोबारा मुझे इनका शोर सुनाई ना दे अपने कमरे में, सर्द महरी से कहता वाशरूम में घुस गया। तबिंदा ने पहनी हुई चूड़ियाँ दोबारा उतार कर दराज में डाल दी और उठकर कमरे से बाहर आ गई। इकबाल खालू के करीबी दोस्त और कुलीग अमजद ने इसकी शादी की खुशी में अपने घर पर डिनर रखा था, लेकिन खुर्रम के हनूज बिगड़े तेवरों को देखने उन्होंने डिनर की दावत कबूल करने से माजरत कर ली थी, जिसका उन्हें बेहद अफसोस था। मसलहतन वो खुर्रम को कुछ वक्त देना चाहते थे, इसलिए बहस से ग्रेज किया। शाम को लुबना खाला रुखसार चली आई थी। तबिंदा को देखकर इनके दिल में बांबड़ जल उठे थे। मैं तुम्हें अपनी बेटी के हक पर डाका डालने नहीं दूंगी। इसके चेहरे पर निगाह डालते हुए उन्होंने नफरत से सोचा, अच्छा नहीं किया तुमने महर, मेरे बच्चे से इसके दिल की खुशी छीन ली। खुर्रम के सामने वो महर खाला को सुनाने लगी, इतना सा मुँह निकल आया है मेरे बच्चे का। आज अगर इसकी माँ जिंदा होती तो अपने जिगर के टुकड़े को यूं तकलीफ में देखकर तड़प उठती, बल्कि वो बदनसीब अगर जिंदा होती तो ये नौबत ही क्यों आती। हरकत अंगेज लहजे में बोलते हुए वो दुपट्टे के पल्लू से आंसू साफ करने लगी। महर अम्मी ने खुद खुर्रम को देखा जो लब पंचे नीचे कारपेट को गोर रहा था। अगर अपनी मर्जी करनी ही थी तो मेरे भांजे के लिए जोड़ की तो लाती, ये क्या आटे का भरा हुआ कनस्तर उठा के ले आई। माँ की मिसाल पर रुखसार को हंसी आ गई। जैसे छुपाने के लिए इन्होंने जूस का गिलास उठाकर लबों से लगा लिया। अहानत से सुर्ख पड़ता चेहरा लिए तबिंदा इसी वक्त वहाँ से उठ गई थी। लुबना खाला जब तक बैठी रही इसी किस्म की बातें करती रही। कुछ बातों का फैसला वक्त करता है आपा कि वो सही थी या गलत। महर अम्मी भी इतना ही कह सकी। इन लोगों के जाते ही खुर्रम भी उठकर चला गया। महर तबिंदा के पास आके जो खुली खिड़की के पट से टेक लगाए आंसू रोकने की जतन कर रही थी। बहुत तकलीफ दे है खाला ये सब बर्दाश्त करना। इतनी अजियत तो इस वक्त भी नहीं होती थी जब माजी के कई सिसकते लम्हे चुपके से दार आए थे। वो अपने आंसुओं पर बंद नहीं बांध सकी। रुखसत करने के बाद बाई भाभी ने तो पलट कर खबर तक न ली कि कहीं वो फिर से गले न पड़ जाए। दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं। मुझे लगता है मैं ज़्यादा अरसे इनके दरमियान नहीं ठहर पाऊंगी। वो माजी से हाल की तलख हकीकत में लौट आई थी। निकाह के बोल में एक ताकत होती है बेटा, तुम बीवी हो इसकी, इसके साथ एक ही छत तले रह रही हो। रुखसार तो क्या कोई भी तुम्हारी जगह नहीं ले सकता, बशर्ते कि तुम अपनी जगह खुद खाली न छोड़ दो। वो बेबगी पलकें उठाकर उन्हें देखने लगी जो मजीद कह रही थी, तुम्हें नहीं लगता कुछ ऐसा है जो तुम मिस कर रही हो। तबिंदा की आंखों में उलझन दर आई। क्या? ये तो खुद सोचो। इसके बाद भी अगर तुम्हें लगे मैदान छोड़ जाना ही बेहतर है तो इस दिन मैं तुम्हारा साथ दूंगी, लेकिन इससे पहले नहीं। वो इसके सामने सोचकर नया दर खोल के चली गई थी। तबिंदा कमरे में यहाँ से वहाँ तक चक्कर काटने लगी थी कि बेसाख्ता ड्रेसिंग के आईने में उभरते अपने एक्स को देखकर कदम थम गए। इसने अजसरनो हर चीज़ का जायज़ा लिया। इसका इस घर में आना, खुर्रम का रवैया, रुखसार का चैलेंज अंदाज, इसकी सोच की रो पलटी और फिर इस उलझी डोर का सिरा इसके हाथ में आ ही गया जो महर खाला इसके हाथों में थमा के गई थी। तो फिर क्या सोचा है तुमने? ऐसा कब तक चलेगा? वह इस्तफहामिया निगाहों से लुबना खाला को देखने लगा। आज इनके घर में मामूल से हटकर खामोशी थी। नानी अपने कमरे में पुराना बॉक्स खोले बैठी थी। नाना अब्बा का रेशमी रुमाल जिस पे उन्होंने फूल काढ़ा था, इनकी 100 दानों वाली तस्बीह जो वो उम्रे से वापसी पे मक्का से लेकर आए थे, और टीन के जोड़े, चोको साइज हलवे के खाली डब्बे और भी न जाने क्या कुछ। ओहो नानी, इन वारदात तो अब अजायब घर में रखवा देना चाहिए। अपने मतलब की कोई चीज़ ना पाकर रुखसार ने सोहन हलवे के खाली डब्बों की तरफ इशारा किया। नानी तड़प उठी। ना अल्लाह बख्शे तेरे नाना मरहूम, आखिरी बार जब बन्नू गए थे तो मेरे लिए ये 2 डब्बे सोहन हलवे के लेकर आए थे। अपने हाथों से डब्बा खोलकर मेरा मुंह मीठा करवाया था। वो सुनहरे दिन याद करके नानी के जुर्गों ज़्यादा चेहरे पे अलवाही चमक सी उभर आई थी। उफ, एक तो ये पुराने ज़माने की मोहब्बतें। रुखसार वहाँ से निकलकर माँ के कमरे में चली आई जहाँ वो खुर्रम के आगे अदालत सजाए बैठी थी। देखो बेटा, जो हो गया सो हो गया, अब आगे की सोचो, आगे क्या करना है। रुखसार के लिए आए रोज़ कोई ना कोई रिश्ता लेकर आ जाता है, लेकिन ये तुम्हारे अलावा किसी और के लिए राज़ी ही नहीं होती। वरना एक तो इतने अच्छे रिश्ते आए कि मुझे इनकार करते वक्त अफसोस हुआ, लेकिन ऐसा कब तक चलेगा। अब देखो, तुम्हारे और इस देहातन के चक्कर में लैला और दस्तगीर का मामला भी कटाई में पड़ गया। मेरा बस चले तो अभी के अभी इस कलेजे से लगाकर अपने घर ले आऊँ।
लेकिन वो दस्तगीर एक ही बात पर अड़ गया है कि जब तक रुखसार का मामला हल नहीं हो जाता तब तक लैला को ब्याह कर नहीं लाऊंगा। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं? दोहरी मुसीबत में मुब्तला हो गई हूँ। थक कर उन्होंने खुरम का चेहरा जांचा। आप ठीक कह रही हैं खाला, मैं तो खुद अब जल्द अज जल्द इस झंझट से आज़ाद होना चाहता हूँ, लेकिन बाबा इनकी तबीयत आजकल ठीक नहीं रहती। ब्लड प्रेशर मुसलसल हाई रहने लगा है। डॉक्टर ने किसी भी किस्म की टेंशन देने से सख्ती से मना किया है। मैं नहीं चाहता मेरी वजह से इनकी तबीयत मज़ीद बिगड़े। लुबना खाला ने अपने क्यूटेक्स लगे नाखूनों से खेलती रुखसार को देखकर एक पुरसोच हंकारा भरा। अब वो कुछ और ही सोच रही थी। तो मुझे खुद को ग्रूम करने की ज़रूरत है, और इसमें कोई मजाहिका भी नहीं। वो गोट से आई थी, रोशनियों के देश में बेस बदलना नागज़ेर हो गया था। तुमने फाके करने कब से शुरू कर दिए? मुसलसल कई दिनों से इसे बराए नाम खाना खाते देखकर मेहर अम्मी टोके बिना ना रह सकी। वो मुस्कुराई। डाइटिंग पे हूँ खाला। अगर तुमने इन लोगों की बातों को ऐसे ही दिल पे लेना शुरू कर दिया तो फिर तुम वो नहीं रहोगी जो तुम हो। उन्हें लगा रुखसार और लैला की बातों से दिल बर्दाश्ता होकर इसने खुद को दुबला करने की कोशिश शुरू कर दी है। इसके ख्वामखा सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने की वजह भी अब समझ में आई थी। मैं ये सब अपने लिए कर रही हूँ। इसके लहजे और अंदाज में कुछ ऐसा था जिसने मेहर अम्मी के दिल को अनजानी खुशी और तुमानियत से दो चार किया था। खुरम के लाख नाक मुँह चढ़ाने और चिढ़ने के बावजूद वह भाग भाग कर इसका हर काम खुद अपने हाथों से करने लगी थी। इसके कपड़े, मैचिंग टाई, जूते, घड़ी, एक एक चीज़ का ख्याल रखती। जैसे ही वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकलता वो फुर्ती से अपने कमरे में ही इसके लिए गरम गरम नाश्ता देती। दिन ब दिन इसकी तेज़ होती फुर्तियाँ खुरम की समझ से बालातर थी। मुझे इन मेहरबानियों की आदत नहीं है, इसलिए बराए मेहरबानी तुम अपनी अनायत का टोकरा मेरे सर पर ना रखो तो तुम्हारे हक में बेहतर होगा। इसके लाख झिड़कने गुरकने के बावजूद अगले रोज़ वो फिर से इसका कोई ना कोई काम करने में मसरूफ़ नज़र आती। ये क्या है? वो ऑफिस के लिए तैयार हो रहा था जब तबिंदा ने मेज़ पर नाश्ता लगा दिया। नाश्ता है, वो सादगी से बोली। खुरम ने दांत पर दांत जमा के इसे देखा। ये तो मुझे भी नज़र आ रहा है। अगर तुम्हें लगता है ये सब करके तुम्हें अपने किसी मकसद में कामयाब हो जाओगी तो ये तुम्हारी भूल है। मुझे सिर्फ ये लगता है कि बीवी होने के नाते मुझे अपने शौहर की ज़रूरतों का ख्याल रखना चाहिए। खुरम ने कुछ कहना चाहा तो इसने जल्दी से मेज़ की तरफ इशारा किया। नाश्ता कीजिए, ठंडा हो जाएगा, कहकर बाहर चली गई। फिर अम्मी की शहबी पे ही ये इतना फैलती जा रही है। लुबना खाला ठीक ही कहती है, मुझे जल्द ही कोई कदम उठाना होगा। लेकिन शाम को बहुत हैरान कुन बात हुई। लुबना खाला दस्तगीर के लिए लैला का बाकायदा हाथ मांगने आ गई। इकबाल साहब इस वक्त घर पर ही मौजूद थे। खुरम की दफ़ा तो तुम मियाँ बीवी ने मुझे दूध से मक्खी की तरह निकाल फेंका था। हालांकि मेरी मरहूम बहन का बेटा है, मेरा हक बनता था। लेकिन खैर, एक तवील सांस खारिज की। किस्मत में यह सब कोई यूं ही लिखा हुआ था। इकबाल ने संजीदगी से जवाब दिया तो वो फौरन संभली। हाँ हाँ, वही तो। इसलिए मैं आज दामन फैला के चली आई हूँ कि लैला को मेरी जोड़ी में डाल दो। मेरा दस्तगीर बहुत खुश रखेगा इसे। दरवाजे के बाहर खड़ी लैला का रूम रूम खुशी से झूम उठा था। लुबना खाला मिठाई का डब्बा साथ लेकर आई थी। लगे हाथों अगले महीने के पहले हफ्ते की शादी की तारीख भी मुकर्रर कर दी। आप तो हथेली पे सरसों जमा रही हैं आपा। मेहर अम्मी कहे बगैर न रह सकी। मेरा मतलब है इतने कम वक्त में तैयारी कैसे होगी? इरादे नेक हों तो तैयारी करते कौन सा वक्त लगता है। तंज करने से वो फिर भी बाज नहीं आई थी। मेहर खामोश हो गई, लेकिन सबके वहाँ से उठकर जाते ही लैला तनतनाती हुई इनके सर पर जा खड़ी हुई। तैयारी के बहाने वक्त लेकर आप फिर कोई चाल चलने का सोच रही हैं ना? आंखों में तनफ्फर लिए वो पूछ रही थी। ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो सिर्फ इसलिए कह रही थी कि लोग क्या सोचेंगे कि हम पर बेटी इतनी भारी पड़ गई कि इधर वो रिश्ता लेने आए, इधर हमने निकाह की तारीख दे दी। लैला ने सर झटका। वो मेरी खाला है, ऐसा कुछ नहीं सोचेंगी। आप बराए मेहरबानी अपने काम से काम रखें। लैला की वाजिया नागवारी के बावजूद लाताल्लुक नहीं रह सकती थी। तबिंदा को साथ लगाए वो शादी की तैयारियों में लगी रही। शादी के इंतजामात के सिलसिले में एक दो काम खुरम के ज़िम्मे लगाए तो इसने खामोशी से कर दिए। उन्होंने काफ़ी अरसे से थोड़ा थोड़ा करके लैला के लिए जहेज़ बनाना शुरू कर दिया था। फर्नीचर के लिए लैला को साथ लेकर जाना चाहा तो इसने साफ इनकार कर दिया। मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए। ये इसकी मेहर अम्मी से नफ़रत की इंतहा थी। ये सब कुछ मैंने ख़रीदा ज़रूर है, लेकिन पैसा आपके बाबा का ही है, उन्होंने नरमी से कहा। मुझे फिर भी नहीं चाहिए, वह हटीले लहजे में बोली। मुझसे नफ़रत अपनी जगह, लेकिन दुनियादारी भी तो निभानी पड़ती है। कल को लुबना आपा ही, खुदा के लिए मेरी खाला को तो बख्श दें आप। वो इतनी गिरी हुई सोच की नहीं रखती।
लैला तेज लहजे में बोली थी। मेहर अम्मी ने उठकर अलमारी से जेवरात के डब्बे निकालकर इसके सामने रख दिए। ये आपकी मामा का जेवर है, मैंने आप दोनों बहन भाई के लिए संभाल रखा था। खुर्रम के हिस्से का इसकी बीवी को चढ़ाया, बाकी सब आपका है। गोल्ड का नफीस सेट, 4 चूड़ियाँ, चेन और एक अंगूठी। लैला ने चौंक कर इसकी तरफ देखा था, फिर कुछ कहे बगैर सारे डब्बे उठाकर अपने कमरे में चली गई। शादी की तकरीबात शुरू हो गई थी। सारे फंक्शन घर पर ही रखे गए थे। मेहर खाला के कहने पर तबिंदा ब्यूटी पार्लर गई। फेशियल, आईब्रोज और तो और बालों की कटिंग भी करवा ली। आईने में खुद को देखकर वो हैरान ही रह गई। सामने एक बिल्कुल बदली हुई तबिंदा खड़ी थी। इतने दिनों की डाइटिंग और सीढ़ियों पर उतरने चढ़ने की पीरियड खामखा काम दिखाया था। गदास जिसामत सांचे में डल गई। सुर्ख रंग का कामदार पशवाज में वो पहचानी नहीं जा रही थी। कमरे में दाखिल होते खुर्रम ने ठटक कर इसे देखा था, जो नाड़ीपन से अपने तराशीदा बाल इधर से उधर कंधे पे फैलाती गालिबन उन्हें सेट करने की कोशिश कर रही थी। खुर्रम की नज़रों का इर्तकाज महसूस करके कंफ्यूज हुई। कौवा चला हंस की चाल, अपनी भी भूल गया। खुद पर परफ्यूम स्प्रे करता वो बोला और बाहर निकल गया। तबिंदा इसकी पुश्त को घूर कर रह गई। इसकी तैयारी भरपूर थी, बस कलाइयाँ अब भी सोनी ही रहीं। इस दिन के बाद इसने चूड़ियों को हाथ नहीं लगाया था। अपनी मसरूफियात के बावजूद इसने खुर्रम की तैयारी को खूब ख्याल रखा था। इस्त्री शुदा कपड़े, जूते, हर चीज़ वक्त पर अपनी जगह पर ही मिली। मेहंदी का फंक्शन अरूज पर था। रुखसार ने सब्ज़ चूड़ीदार पजामा पर शार्ट, जर्द कलर की कमीज़ पहन रखी थी। आगे पीछे गहरा गला, बाजू नदारत, डेक पर फुल वॉल्यूम में चलते डिस्को दीवाने पे इसका लचकीला बदन थरक रहा था। इसकी तरफ उठी खुर्रम की निगाहें तबिंदा को अंदर तक बेसुकून कर गई। बेदहानी में वो चलती लैला के पास फूलों से सजे झूले पे जाकर बैठ गई। लैला ने पहलू बदलते हुए इसे तीखी निगाहों से घूरा कि वो फौरन वहां से उठकर कदरे फासले पर रखी कुर्सियों में से एक पर बैठ गई। सामने ही दुपट्टा लापरवाही से एक कंधे पर डाले रुखसार अपनी सांस हमवार करती खुर्रम से पूछ रही थी, कैसी लग रही हूँ? अच्छी लग रही हो? सिर्फ अच्छी? रुखसार ने आंखें निकाल ली। यार, ये गले वगैरह का थोड़ा ख्याल रखा करो, अच्छा नहीं लगता, इतने सारे लोग हैं। कोई किस नज़र से देखता है, कोई किस से। हम किसी के देखने पर पाबंदी तो नहीं लगा सकते ना। रुखसार बेयकीनी से इसे देखे गई तो वो कदरे वजाहती लहजे में कहने लगा, तुम्हें इस नज़र से देखने का हक सिर्फ मुझे होना चाहिए। बिल्कुल वो खुलकर हंसी थी। अच्छा ये बताओ, कल बारात पर क्या पहन रहे हो? वही ऑफ वाइट सूट पहनूंगा जो तुमने मुझे पिछली बर्थडे पर गिफ्ट किया था। खुर्रम के जवाब पर वो पुरजोश हो गई। ओह वाह, मैं भी कल ऑफ वाइट ही पहनूंगी, बहुत अच्छा रहेगा। लैला को पार्लर से तैयार करवाने रुखसार ही अपने साथ ले गई थी। वापसी पर खुर्रम ने उन्हें पिक करने आना था। वो जल्दी से तैयार होने के लिए कमरे में आया था। कपड़े कहाँ रखे हैं? बदल ख्वास्ता तबिंदा से पूछा, जो परेशानी से खड़ी उंगलियां मरोड़ रही थी। ये जल गई। इसने ऑफ वाइट शर्ट खुर्रम के सामने की, जिस पर सामने इस्त्री का वाजिया निशान छुपा था। खुर्रम ने सदमे से अपनी नई शर्ट को देखा। जल गई? कैसे जल गई? ध्यान कहाँ था तुम्हारा, जाहिल औरत, इसीलिए मना किया था मत लगाया करो हाथ मेरी चीज़ों को। इस पर अच्छी तरह चिल्लाने के बाद वो सर पकड़ कर बैठ गया। ओह माय गॉड, अब मैं क्या पहनूंगा? आप ये पहन ली। तबिंदा ने अलमारी से हैंग किया स्याह शलवार कमीज निकाल कर इसकी तरफ बढ़ाया। यह भी बिल्कुल नया है, आपने पहले कभी नहीं पहना। खुर्रम ने इसके हाथ से सूट चपटा और एक परेशान नज़र कलाई में बंदी घड़ी पर डाली। निकाह का टाइम होने वाला था। ड्राइवर को भेज दें, वो पार्लर से लैला को ले आएगा। मुफ्त मशवरे देती सख्त जहर लगती है थी इसे। वॉशरूम की तरफ जाता खुर्रम ड्राइवर को काल मिलाने लगा था। देख लो, नंद होने के बावजूद कितना तुम्हारा साथ दे रही हूँ। लैला के साथ रुखसार खुद भी पार्लर से तैयार हो गई थी। सामान गाड़ी में रखवाती लैला से बोली तो उसने शरारत से कहा था, बहुत जल्द वक्त तुम पर भी आने वाला है, फिर मैं सारा हिसाब चुका दूंगी। रुखसार हंसते हुए इसके साथ गाड़ी में बैठ गई। तबिंदा ने स्याह चूड़ीदार पजामे पर नेट की कमीज और बड़ा सा नेट का दुपट्टा लिया। तराशीदा बालों को एक कंधे पर डाले बाहर निकल आई। सामने ही स्याह शलवार कमीज में मलबूस दराज कामत खुर्रम चला आ रहा था। ओहो, क्या कम्बिनेशन है। सारा आपा ने दोनों को मानीखेज निगाहों से देखते खंकारा था। अब मियाँ बीवी में इतनी मैचिंग तो होनी चाहिए ना आपा। न जाने कैसे तबिंदा की जुबान से फिसल गया था। खुर्रम ने सुलगती हुई निगाह इस पे डाली। बिल्कुल होनी चाहिए, सारा आपा खिलखिलाई। लैला के हमरा अंदर आती रुखसार के कदमों तले से किसी ने ज़मीन खींच ली थी। वो फटी फटी निगाहों से तबिंदा और खुर्रम को देखे गई।
लैला को स्टेज पर बिठाने के बाद वो तीर की तरह बाहर निकलते खुर्रम के पास जा पहुंची थी। रास्ता रोके जाने पर खुर्रम ठहर कर इसे देखने लगा, जिसका चेहरा इस वक्त मारे गुस्से के रंग बदल रहा था। हमने तो आज ऑफ वाइट सूट पहनना था ना? हाँ यार, मैं आज वहीं पहनने वाला था मगर जल गया। जल गया? कैसे? रुखसार ठटकी। इस्त्री करते हुए जल गया, इससे तो मजबूरन मुझे ये सूट पहनना पड़ा। ओह, तो यूं कहो ना जानबूझकर जलाया है तुम्हारी इस देहातन बीवी ने, ताकि हम एक जैसा कलर ना पहन सकें। रुखसार का बस नहीं चल रहा था, वो क्या कर डाले। खुर्रम चौंका। रुखसार बहुत बुरे मूड के साथ स्टेज की तरफ बढ़ गई थी। बहुत ओछी हरकत की है तुमने आज। पास से गुजरती तबिंदा की कलाई दबोच कर वो गुराया था। मेरी शर्ट जानबूझकर जलाकर एक झटके से इसकी कलाई छोड़कर वो रुखसार को मनाने की गरज से स्टेज की तरफ बढ़ गया था। तबिंदा की आंखें आंसुओं से भर गई। यह भी गनीमत था सब इस वक्त स्टेज पर ही मसरूफ थे, किसी ने इन दोनों की तरफ नहीं देखा था। इसने बमुश्किल खुद पर काबू पाया और मेहर अम्मी के बुलाने पर स्टेज पर आ गई। घर की बहू की हैसियत से इसे जिम्मेदारी से सब कुछ संभालते देखकर जलती कुर्ती लुबना खाला ने दुल्हा बने अपने दस्तगीर को भी नजर भरकर नहीं देखा था। रुखसती के वक्त लैला इकबाल साहब के गले लगकर बुरी तरह रो दी। खुर्रम ने बाजू फैलाकर इसे आहिस्ता से थपका। मेहर अम्मी ने आगे बढ़कर इससे गले लगाना चाहा तो वह जल्दी से कदम आगे बढ़ा गई। इनका दुआ देने के लिए उठा हाथ हवा में ही मलतक रह गया था। लैला रुखसत हो गई थी। मेहर अफरोज आज अपने आंसुओं पर बंद नहीं बांध पाई थी। तबिंदा नम आंखें लिए इसके गले आ लगी थी। जानती हूँ मैं इसकी शादी के लिए बिल्कुल राजी नहीं था, लेकिन पता नहीं अम्मा को क्या सूझी, बैठे बैठाए अचानक सारा प्रोग्राम तय कर लिया। जो कुछ खुर्रम ने रुखसार के साथ किया, इसके बाद मैं कम से कम तुमसे शादी करने का ख्याल अपने दिल से निकाल चुका था। अरमानों की इस खूबसूरत रात दस्तगीर ने बहुत बेदर्दी से इसके अरमानों की इसकी अमंगों का खून किया था। जो कुछ हुआ इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं था। कसूर तो रुखसार का भी नहीं था। वधू बधू बोला तो लैला चुप हो गई। कदरे वक्फे के बाद आहिस्ता से बोली, तुम्हें तो मोहब्बत थी मुझसे, किसी और की खातर मेरी मोहब्बत से दस्तबरदार होने का कैसे सोच लिया दस्तगीर? बोझल पलके उठाए वो पूछ रही थी। ये तेरी मेरी के चक्कर में मत उलझाओ मुझे, और किसी के लिए नहीं, अपनी बहन की खातर मैं इतना तो कर ही सकता था। लैला के दिल को धक्का सा लगा। वो मजीद कह रहा था, तुम्हारा भाई खुद तो अपनी बीवी के साथ खुशबाश जिंदगी के मज़े लूट रहा है और इंतज़ार की सूली पर चढ़ा दिया मेरी बहन को। वो तड़प उठी थी। ऐसा नहीं है खुर्रम, बिल्कुल भी खुश नहीं है इसके साथ, बल्कि वो तो इसे सख्त नापसंद करता है, इससे बात करना तक गवारा नहीं करता। और क्या तुम जान कर आई हो इसके कमरे में? इसकी बात काटता वो अंदाज में बोला कि लैला लब काट कर सर झुका गई। शादी की पहली रात अपने शोहर को वजाहतें देने का इसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। खुर्रम अभी तक सो रहा था। तबिंदा आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आई। आज लैला का नाश्ता जाना था। मेहर अम्मी अली सुबह किचन में मसरूफ़ हो गई थी। तबिंदा इनका हाथ बटाने की गर्ज से किचन में चली आई। खुर्रम नहाकर फ्रेश सा बाहर आया तो इसने अकबाल खालो और इसका नाश्ता किचन के बाहर लगा दिया। मेहर अम्मी ने नाश्ते डब्बों में बंद करने के बाद शापर खुर्रम के साथ मेज़ पर रखा। वो इस्तफहामिया निगाहों से उन्हें देखने लगा। आज रस्म के मुताबिक लैला के यहाँ नाश्ता लेकर जाना है। खुर्रम जल्दी से चाय का खाली कप रखता शापर उठाए उठ खड़ा हुआ था। मैं भी चलूँ साथ? न जाने क्या सोचकर तबिंदा ने पूछा। वो झट से इनकार करने ही लगा था कि इकबाल साहब बोल पड़े। इसमें पूछने की क्या बात है बेटा, तुम भी चली जाओ साथ। खुर्रम लंबे लंबे डाक बरता बिरौनी दरवाजे की तरफ बढ़ा तो वो भी जल्दी से दुपट्टा फैलाकर ओढ़ती इसके पीछे लपकी। आ गया तेरे मेके से नाश्ता। मैं ना कह रही थी, बड़ी रख रखाव वाली औरत है ये मेहर। नानी के कहने पर लैला चौंक कर सामने देखने लगी। खुर्रम के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती तबिंदा इसका हलक खुश्क होने लगा। तुम तो रात कुछ और ही कह रही थी। दस्तगीर एक जताती हुई निगाह इस पर डालता वहाँ से उठ गया था। अच्छी खासी खूबसूरत लड़की को तुम माँ बेटी ने गंदम की बोरी, बिना सींगों के भैंस और भी न जाने क्या कुछ कह डाला। नानी को बगैर मौका महल देखने बात करने की आदत थी। रुखसार को वैसे ही इन दोनों के एक साथ देखकर आग लग गई थी। मजीद नानी के तबसरे ने जलती पर तेल डाला। दस्तगीर का मूड अभी तक ख़राब है। खुर्रम को इसका वहाँ से ऐसे उठकर चले जाना बुरा लगा था। इसका मूड अब ऐसे ही रहेगा जब तक लुबना खाला ने तबिंदा को देखते हुए बात अधूरी छोड़ दी। लैला भी शिकायती निगाहों से खुर्रम को देखने लगी। इसको अपने साथ क्यों लेकर आ गई? मौका मिलते ही रुखसार खुर्रम पर बिगड़ी। मैं नहीं लाया, खुद ही आई है। इसकी आवाज़ इतनी बुलंद ज़रूर थी कि नानी की बातों का हूँ हाँ में जवाब देती तबिंदा तक बखूबी पहुँच गई।
वो खुद को इंतहाई गैर आरामदेह महसूस करती पहलू पे पहलू बदल रही थी। बहुत शौक था ना यहाँ आने का, तो अब आराम से बैठकर अपना शौक पूरा करती रहो, बना कर कहता बाहर चला गया था। इसने एक लम्हे बेबस नज़र नानी पे डाली, जिन्हें ऐसे बाद एक अच्छा सामया मैसर आया था। वह अब आसानी से इसे अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी। लुबना खाला पलटी, पटक पटक कर मेज़ पे नाश्ता लगा रही थी। जब वो नानी से माजरत करती, वहाँ से उठकर अपने घर वापस आ गई थी। खाला, सामने वाली गली के मोड़ पर जो प्राइवेट इंग्लिश मीडियम स्कूल है, क्यों ना मैं वहाँ पढ़ाना शुरू कर दूँ। अगली सुबह मेहर खाला के साथ मिलकर नाश्ता बनाती वो पूछ रही थी, इंग्लिश मीडियम वालों ने कब से अंडर मैट्रिक का स्टाफ रखना शुरू कर दिया। न जाने खुरम कब किचन में आया था। फ्रिज से पानी की बोतल निकालते तंजिया लहजे में बोला, अंडर मैट्रिक ना सही, एमए इंग्लिश को तो रख ही लेंगे। जवाब मेहर खाला ने दिया था। तबिंदा रुख मोड़े अंडा तलती रही, सुर्ख सर झटकता बाहर कुर्सी पर जा बैठा। सामने अकबाल साहब अखबार बीनी कर रहे थे। क्या अपनी तबिंदा ने मास्टर्स कर रखा है? खुशगवार हैरत में गिर कर उन्होंने किचन की खुली खिड़की से झांकती मेहर से पूछा, तो वह मुस्कुराते हुए कहने लगी, शादी से पहले तविंदा ने प्राइवेट एमए का इम्तहान दिया था। अभी पिछले महीने ही तो रिजल्ट आउट हुआ है, फर्स्ट डिवीज़न ली है इसने। खुरम लाताल्लुकी से नाश्ता करता रहा, जैसे इसे इस सब से कोई फ़र्क न पड़ता हो। तबिंदा काम ख़त्म करके अपने कमरे में आ गई थी। आज शाम को लैला लोगों की दावत है, हो सके तो शाम को जल्दी घर आ जाना। खुरम को उठता देखकर मेहर अम्मी ने कहा, कुछ चाहिए तो वो भी बता दें। लाठमार अंदाज में पूछा तो उन्होंने आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया। आपके बाबा आज घर पर ही हैं, वो ले आएंगे। वो ऑफिस जाने के घर से तैयार होने कमरे में आया तो बालों को ऊंचा करके कैचर में मुकीद किए वो कमरा समेटने लगी थी। इसे आता देखकर जल्दी से बेड पर रखा दुपट्टा उठाकर ओढ़ लिया। चंद हज़ार रुपयों के लिए स्कूल पढ़ाने के ड्रामे के पीछे कौन सी वजह कार फरमा है, कुछ बताना पसंद करेंगी आप? न जाने किस चीज़ का गुस्सा वो कहाँ पे निकाल रहा था। बीवी होने के नाते कानूनन व शरन तो मेरे नान नफ़के की सारी जिम्मेदारी मेरे शौहर नामदार पर है, लेकिन अगर वो ये जिम्मेदारी भी ना उठाने पे तैयार हो तो मुझे अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए खुद ही हाथ पैर मारने पड़ेंगे ना। जताते हुए लहजे में बोलती वो कमरा सेट करके हाथ झाड़ती बाहर चली गई थी। खुरम लब बेंचे इसकी पुश्त को घूर कर रह गया था। मेहर खाला के साथ मिलकर इसने दावत पे अच्छा खासा एहतमाम कर लिया था। खुरम भी ऑफिस से वापसी पर बेकरी से ढेर सारे लवाजमात लेता आया था। कामदार सूट पहने सजी संवरी लैला दुल्हनों वाले मखसूस शर्मीलेपन की बजाय अजीब सी घबराहट में मुब्तला थी, डरी डरी और सहमी सी। कोई भी बात करने से पहले दस्तगीर की शक्ल देखने लगती, जो सारा वक्त उखड़ा उखड़ा सा बैठा था। चंद लुकमों के बाद ही खाने से हाथ खींचता मुआजरत करके उठ गया था। मैं चाय बनाकर लाती हूँ, रुखसार बेतकल्लुफ़ी से कहती किचन में चली गई। कुछ ही देर बाद खुर्रम भी पानी लेने के बहाने इसके पीछे चला गया था। तबिंदा लब काटने लगी। दोनों के दरमियान मामूली सी कुर्बत भी सिर काबत की आग में जलसाने लगी थी। जब मजीद खुद पे ज़बत न रखी तो उठकर किचन में आ गई। खुर्रम के बेहद करीब स्लीप से टेक लगाए खड़ी रुखसार का मूड इसे आता देखकर बुरी तरह ख़राब हुआ था। किसी की प्राइवेसी में मुदाखलत करना किस कदर अखलाक से गिरी हुई हरकत है, ये शायद तुम्हें पेंडू बीवी को पता नहीं है। खुर्रम खा जाने वाली निगाहों से इसे घूरने लगा था। इत्तफाक से पराए मर्दों पर डोरे डालने को भी अखलाक से गिरी हुई हरकत में ही शुमार किया जाता है, ये शायद आप जैसी आला तलीम याफ्ता लड़की को पता नहीं है। कहती चाय की ट्रे उठाती और इन दोनों को हक्का बक्का छोड़कर बाहर आ गई थी। रस्म के मुताबिक उन्होंने मकलावे के बाद लैला और इसके घर वालों के लिए तहाइफ ले रखे थे। रवाना होते वक्त मेहर अम्मी ने वो शापर लैला को पकड़ाने चाहे, वो हाथ आगे बढ़ाने की बजाय नागवारी से उन्हें देखती 2 कदम पीछे हट गई, जबकि लुबना खाला ने फ़ौरन आगे बढ़कर मेहर और तबिंदा के हाथ से शापर ले लिए थे। सावन की बदलियों ने देखते ही देखते पूरे आसमान को अपनी लपेट में ले लिया था। सपहर बासी होकर दम तोड़ रही थी। जब बारिश हुई तो फिर बिना वक्फे के रात गए तक बरसती रही। मेहर खाला क्यों ना आज खाने में कुछ चटपटा हो जाए। मेहर खाला और इकबाल खालू को शाम की चाय देने के बाद इसने राय तलब नज़रों से उन्हें देखा था। ये भी कोई पूछने की बात है? इकबाल खालू की बात पर वो छेम कर मुस्कुरा दी। जो दिल चाहे किया करो, पूरा घर तुम्हारा है। वो इसका मान बढ़ा रहे थे। मेहर खाला चाय पीते मुस्कुराती रही। बस एक घर वाला ही मेरा नहीं है, इसने अजूरदगी सोचा, फिर सर झटकती किचन में चली आई। खूब दिल लगाकर कड़ी चावल बनाए।
بھائی مہر، مجھے دن بدن احساس ہوتا جا رہا ہے تم نے اپنی تبندہ کی تعریفوں کے معاملے میں بہت کنجوسی سے کام لیا تھا۔ اقبال خالو کا تعریف کرنے کا بھی اپنا ہی انداز تھا۔ مہر خالہ اور وہ دونوں ایک دم ہنستی۔ خرم پچھلے دنوں سے آفس کے کام کے سلسلے میں شہر سے باہر گیا ہوا تھا، واپسی کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ تبندہ کو کمرہ اس کے بغیر بہت خالی خالی سا لگا۔ بارش کا زور ٹوٹ گیا تھا، اب ہلکی ہلکی پھوار پڑ رہی تھی۔ وہ ٹیرس پر آ گئی، پھوار میں بھیگتی خرم اور رخسار کے بارے میں سوچے گئی۔ رخسار پر فدا ہو جانے والے خرم کا رویہ اس کے ساتھ بالکل بدل جاتا تھا، اتنی تذلیل، اتنی اجنبیت اور لاتعلقی۔ بظاہر موڈ مضبوط بنی وہ اندر سے کمزور پڑتی جا رہی تھی۔ کسی نے سچ کہا ہے، سہاگن وہ جو پیا من بائی۔ اس نے دل گرفتی سے سوچا اور واپس کمرے میں آ گئی۔ پھوار پھر سے موسلادھار بارش میں بدلنے لگی تھی۔ اس نے کپڑے بدلے، گیلے بالوں کو انگلیوں سے الجھایا اور پھر نہ جانے کیا سوچ کر بیڈ پر دراز ہو گئی۔ کون سا وہاں سے مجھے دیکھ رہا ہے، سوچ کر خود کو مطمئن کیا۔ صوفے اور قلین پر تو کروٹیں بدل بدل کر بہت مشکل سے نیند آتی تھی، اور آج بیڈ پر لیٹتے ہی آنکھ بوجھل ہو کر بند ہونے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ ہر چیز سے بے خبر ہو گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ بارش میں بھیگتا خرم تقریباً بھاگتے قدموں کے ساتھ اپنے کمرے میں آیا تھا۔ بیگ رکھنے کے بعد آتے ہی واش روم میں گھس گیا۔ شاور لینے کے بعد کپڑے بدل کر باہر نکلا تو زیرو پاور کی نیلگو روشنی میں اب اس کی نظر بیڈ پر مزے سے سوتی تبندہ پر پڑی تھی۔ دوپٹے سے بے نیاز خرم نے محض ایک لمحے کے لیے سوچا تھا۔ تکان سے چور وجود کے ساتھ وہ بیڈ پہ دراز ہو گیا۔ اس کا ہاتھ تبندہ کے بازو سے ٹکرایا تو گہری نیند کے باوجود وہ ہڑبڑا کر جاگ گئی۔ آنکھیں پھاڑ کر اپنے پہلو میں سوئے خرم کو دیکھا اور صورت سے اٹھنے لگی تھی کہ خرم نے ہاتھ پکڑ کر پھر سے گرا لیا۔ کیا ہوا؟ اگر اتنا ہی دل چاہ رہا تھا بیڈ پہ سونے کا تو پہلے بتا دیا ہوتا۔ اہانت کے احساس سے تبندہ کا چہرہ جل اٹھا تھا۔ غلطی ہو گئی۔ اس نے پھر اٹھنے کی کوشش کی تو اس کی کوشش کو ناکام بنا کر وہ ترکی بترکی بولا، تو پھر بھگتو اب۔ تبندہ تڑپ اٹھی تھی۔ دن کے اجالے میں اس کی ذات کی نفی کرنے والے کو وہ ایک کمزور لمحے کی گرفت میں خود پر حاوی ہونے نہیں دینا چاہتی تھی۔ یہ اس کی نسوانیت کو گوارا نہیں تھا۔ کیا ہوا؟ ویسے تو بڑا میرا شوہر کرتی پھرتی ہو۔ تبندہ کی ساری مزاحمت دم توڑ گئی تھی۔ صبح اس کی آنکھ قدرے تاخیر سے کھلی تھی۔ سر تا پیر کمبل میں لپٹی تبندہ کو ایک نظر دیکھتا وہ جلدی سے آفس کے لیے تیار ہو کر باہر نکل گیا۔ خرم ناشتہ مہر امی کی آدھی بات منہ میں ہی رہ گئی۔ وہ انہیں نظر انداز کرتا بیرونی دروازہ پار کر گیا۔ کافی عرصہ سے تبندہ ہی اس کا ناشتہ بنا کر کمرے میں لگا دیتی تھی۔ وہ کچھ حیران سی ہوتی اندر آئی تو تبندہ کو منہ سر لپیٹے پڑا دیکھ کر پریشانی سے آگے بڑھی۔ تابی، کیا ہوا بیٹا؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ تبندہ نے سرخ متورن آنکھیں بمشکل کھول کر اٹھنے کی کوشش کی۔ میں ٹھیک ہوں خالہ، بس ذرا سر میں درد ہو رہا ہے۔ وہ ان سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ انہوں نے فوراً اسے اٹھنے سے روکا۔ لیٹی رہو، میں تمہارے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں۔ پہلے کچھ کھا پی لو، پھر سر درد کی دوا لے کر سو جانا۔ ٹھیک ہے، نرمی سے کہتی وہ وہاں سے اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ تبندہ نے دوبارہ سر تکیے پر گرا لیا۔ آج وہ کسی کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کے اوپر پرائی عورت کو فوقیت دینے والے نے کیسے اسے لمحوں میں زیر کر لیا تھا۔ وہ اس خیال کو اپنے ذہن سے جھٹک نہیں پا رہی تھی۔ ناشتے کے بعد سر درد کی گولی لے کر پھر سے کمبل تان کر لیٹ گئی۔ پھر سارا دن باہر نہیں نکلی۔ البتہ خرم کے آنے سے پہلے رات کو حفظ مقدم کے طور پر بیڈ سے اتر کر صوفے پر لیٹ گئی تھی۔ بازو آنکھوں پہ رکھ کر سوتی بن گئی۔ خرم لبنہ خالہ کے ہاں چلا گیا تھا۔ جانتے ہو، جب میں سوچتی ہوں تم اس کے ساتھ ایک ہی چھت تلے رہ رہے ہو تو میرے اندر آگ سی بھڑک اٹھتی ہے کہ کہیں تم۔ لبنہ خالہ چائے کا کہنے کے لیے اٹھی تو رخسار اس کے سامنے آ بیٹھی، اپنی تمام تر حشر سامانیوں سمیت۔ لیلا کہاں ہے؟ اس نے نگاہ چراتا وہ لیلا کے بارے میں سوچنے لگا تھا کہ اسی وقت لیلا چائے لے کر اندر آ گئی۔ رخسار کو لبنہ خالہ نے آواز دی تو وہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ کیسی ہو لیلا؟ اس کی سرخ سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا۔ تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ سرد مہری سے بولی۔ ایسے کیوں کہہ رہی ہو؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ خرم ایک لخت سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ لیلا پھٹ پڑی۔ کیوں اس معاملے کو اتنا لٹکا رہے ہو؟ چھوڑ کیوں نہیں دیتے اسے؟ پھر چھوڑنا ہی نہیں چاہتے ہو اب؟ خرم جھنجھلا گیا۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے سب نے اسے کوئی چوری کرتے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا ہو۔ اس احساس سے پیچھا چھڑوانے کی خاطر تو وہ یہاں چلا آیا تھا، لیکن اب وہ وضاحتیں پیش کرنا بھی دشوار لگ رہا تھا۔ وہ الجھا سا وہاں سے اٹھ آیا۔ اف!
ایک تو یہ آج کل کی لڑکیاں بھی نا، لبنہ خالہ کو آج فرصت ملی تھی تو مکلاوے ملنے والے تحائف کھول لیے۔ ایک تو اس سوتیلی نے خالی ہاتھ رخصت کر دیا، اب اگر رسم کے طور پر کچھ دے رہی تھی تو لینے سے کیوں ہچکچا رہی تھی تم؟ انہوں نے کوئی 10ویں بار لیلا کو اس بات پہ گرکا تھا۔ اس کے لیے بے حد خوبصورت جوڑے تھے جنہیں اس نے نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، وہ بھی لبنہ خالہ نے رکھ لیے۔ اگر تمہیں نہیں چاہیے تو میں رکھ لیتی ہوں، آگے دینے دلانے کے کام آ جائیں گی۔ لیلا چپ رہی۔ ویسے ان کی مہر امی کمال عورت ہے، خالی ہاتھ ہی لیلا کو رخصت کر دیا۔ یقیناً اقبال خالو کا ڈر ہوگا، اس لیے سدرا خالہ کے زیور اس کو دے دیے، ورنہ ان کو بھی اپنے پاس دبائے رکھتی۔ رخسار کی بات پر بساختہ لیلا کے لبوں سے پھسلا، انہوں نے جہیز جمع کر رکھا تھا، میں نے خود ہی لینے سے انکار کر دیا۔ لبنہ خالہ اچھلی، ہائے یہ کیا کہہ رہی ہو، کیوں انکار کر دیا؟ بس مجھے ان کی عنایت نہیں چاہیے تھی۔ لبنہ خالہ اپنا سر پیٹ کر رہ گئی۔ لو بلا، پیسہ تو سارا تمہارے باپ کا ہی لگا تھا۔ اس کی عقل پر جی بھر کر ماتم کرنے کے بعد ان کے اگلے مطالبے پر لیلا دم بخود رہ گئی۔ اپنا کوئی حق نہیں آسانی سے چھوڑتا ہے بلا، کل ہی پہلی فرصت میں رخسار کے ساتھ جا کر اپنا سامان اٹھا کر لاؤ، بلکہ رخسار کو رہنے دو، میں خود ہی تمہارے ساتھ چلوں گی۔ بہت چلاک عورت ہے یہ مہر، کیا پتہ کوئی ایک آدھ چیز ادھر ادھر چھپا دے۔ انہوں نے بیٹھے بیٹھے سارا پروگرام طے کر لیا۔ یہ تو اپنا تھوکا چاٹنے والی بات ہو گئی۔ لیلا کی لاکھ کنی کترانے کے باوجود اگلے روز وہ اسے اپنے ساتھ لے کر گئیں اور منہ پھاڑ کر مہر افروز سے لیلا کے جہیز کے سامان کا مطالبہ کر دیا۔ لیلا نظریں چرا کر رہ گئی۔ لیلا کی اپنی چیزیں ہیں، وہ جب چاہے یہاں سے لے جا سکتی ہے۔ بغیر کچھ جتائے انہوں نے اٹھ کر بڑے کمرے کا لاک کھول دیا تھا۔ سارا سامان ڈبوں میں بند پڑا تھا، کراکری، الیکٹرانکس کا سامان، گدے بستر کے سیٹ، فریج، LED اور بھی نہ جانے کیا کچھ۔ لبنہ خالہ کی بانچھیں یہاں وہاں تک چر گئیں۔ اے ہے، اتنا سب کچھ ہم سب کہاں اٹھایا جائے گا؟ رکو میں ذرا گلی میں کسی کو دیکھوں، 2-4 مزدور مل گئے تو منٹوں میں سارا سامان اٹھا لیں گے۔ وہ بولتے بولتے دروازہ پار کر گئی۔ اپنی مرضی سے سارا سامان پورے گھر میں سیٹ کروانے کے بعد انہوں نے اطمینان سے ہاتھ جاڑے۔ سچ کہتے ہیں بھائی، سوتیلی سوتیلی ہی ہوتی ہے، اتنا کچھ دبا کے بیٹھی تھی۔ بچی بیچاری نے نادانی اور کم سمجھی میں انکار کر دیا تو خود سمجھداری سے کام لیتی، آخر ہم نے بھی تو دینا دنیا کو دکھانا ہے۔ لیلا بہت چپ تھی، اسے شرمندگی اور سبکی کے احساس سے نکالنے کی خاطر چٹاپٹ بلائیں لیتے سارا ملبہ مہر امی پر ڈال دیا۔ رخسار کو آنسو بھری آنکھیں لے کر کمرے سے باہر نکلتا دیکھ کر دستگیر ٹھٹکا تھا۔ کیا ہوا ہے رخسار کو؟ اندر آ کر اس نے ماں سے پوچھا۔ اپنے نصیبوں کو رو رہی ہے، لبنہ بیگم نے رقت انگیز ہنگارہ بھرا تھا۔ اس کی عمر کے سب اپنے گھروں میں آباد خوش باش زندگی گزار رہی ہیں، اپنی لیلا کو ہی دیکھ لو۔ مگر میری بد نصیب بچی نہ قدرے لوگوں پیچھے خود کو رول کر ساری خوشیاں اپنے اوپر حرام کر بیٹھی ہے۔ دستگیر کی پیشانی کی رگیں ابھرنے لگی تھی۔ تو دفع کرے اس کو، دنیا ایسی ایک شخص پر ختم ہو گئی ہے کیا؟ اے ہے، ایسے کیسے دفع کر دے؟ نام لگ چکا ہے میری بچی کے ساتھ اس کا، اب تو وہ بھی بیاہ کر لے جائے گا۔ بہت برداشت کر لی میں نے ساری برادری کی تھو تھو۔ دستگیر برا ہوا وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آیا تھا۔ سامنے لیلا ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی تیار ہو رہی تھی۔ آج انہیں ایک دعوت پر جانا تھا۔ سنو دستگیر، تم سنو میری بات اب۔ اس کی بات درشتی سے کاٹتا اس کی کلائی دبوچے جیسے غرایا تھا۔ اپنے بھائی سے جا کر کہو جلد فیصلہ کرے اس کا، ورنہ لیلا کا حلق تک خشک ہونے لگا، ورنہ اس بار میں جب واپس آؤں تو تم مجھے اس گھر میں نظر نہ آؤ۔ جھٹکے سے اس کی کلائی چھوڑتا وہ غصے سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ لیلا نے زیور نوچ کر اتارا، سینڈل اتار کر دور اچھالی تھی، اپنے کمرے سے نکل کر رخ بیرونی دروازے کی طرف تھا۔ تابی بیٹے لیلا کے کمرے کی اچھی طرح صفائی کروا دو، کیا پتہ دستگیر کے جانے کے بعد لیلا کچھ دنوں کے لیے یہاں رکنے آ جائے۔ مہر امی کی بات پر سر اس بات میں ہلاتی تابندہ نے کام والی ماسی کو اشارہ کیا تھا کہ وہ خود تن فن کرتی وہاں آ پہنچی۔ میری زندگی میں آگ لگا کر تم کیسے اتنی مطمئن زندگی گزار سکتی ہو؟ ہاں؟ سائڈ ٹیبل پر رکھا گلدان اٹھا کر اس نے زور سے زمین پر دے مارا تھا۔ لیلا کیا ہوا ہے، کیوں ایسے؟ مہر امی بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ دور رہیں مجھ سے۔ وحشت زدہ انداز میں انگلی اٹھا کر اس نے مہر امی کو آگے بڑھنے سے روکا تھا۔ آپ نے اس بلا کو مسلط کیا تھا نا خرم کے سر پر،
اب آپ ہی اس کو اتاریں گی۔ تبندہ کی طرف اشارہ کرتی وہ ہذیانے انداز میں چلاتی جیسے آئی تھی ویسے ہی چلی گئی۔ تبندہ نے لڑ کھڑا کر دیوار کا سہارا لینا چاہا لیکن زمین پر گرتی چلی گئی۔ مہر خالہ نے خب پریشانی سے اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تو اس نے کسمسا کر آنکھیں کھول کر پھر سے بند کر لیں۔ لٹھے کی مانند سفید پڑتا چہرہ، کئی دنوں سے اس کی طبیعت گری گری سی، کھانا پینا بھی برائے نام ہی رہ گیا تھا۔ مہر نے اپنی غفلت پر خود کو خوب کوسا۔ اس کے ہوش میں آنے کے بعد لاکھ انکار کے باوجود اسے ڈاکٹر کے پاس لے آئی۔ کمزوری اور نکاہت کی وجہ سے ہو جاتا ہے ایسا۔ اس کی ڈائٹ کا خیال رکھیں، ایک آدھ ہفتے بعد ٹیسٹ کی رپورٹ آ جائے گی تو ہم آپ کو انفارم کر دیں گے۔ ڈاکٹر پیشہ ورانہ مسکراہٹ کے ساتھ نرمی سے بول رہی تھی۔ کال پر خرم سے بات کرنے کے بعد رخسار چھت سے نیچے اتری تو نانی صحن میں ہی جائے نماز بچھائے اثر پڑ رہی تھی۔ جولی پھیلا پھیلا کر کیا مانگتی رہتی ہیں اللہ سے؟ کرسی پر بیٹھ کر وہ یوں ہی پاؤں ہلاتی نانی سے پوچھنے لگی۔ اس گھر کے سکون اور خوشیوں کے لیے ہی دعا مانگتی رہتی ہوں، تھوڑی سی دعا میرے لیے بھی کر دیا کریں۔ تیری ہدایت کی تو روز دعا مانگتی ہوں خدا سے۔ رخسار نے اچھل کر دونوں بازو کمر پر باندھ کر کہا، نانی میرے لیے خرم کو نہیں مانگ سکتی کیا؟ وہ اب کسی اور کا ہو چکا ہے۔ نانی حد سے زیادہ سنجیدہ ہو گئی۔ وہ بے خبر نہیں تھی۔ میں اسے اپنے سوا کسی اور کا ہونے نہیں دوں گی۔ نانی نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ یہ آگ اور پانی کا کھیل کھیلنا چھوڑ دے رخسار، نصیبوں سے کوئی نہیں لڑ سکتا۔ رخسار نے ناگواری سے سر جھٹکا۔ نانی مایوسی سے سر ہلاتی جائے نماز اٹھا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہ کیا کہہ رہا تھا خرم؟ لبنہ بیگم گیلے ہاتھ دوپٹے کے پلو سے پونچھتی کچن سے باہر نکل کر اس کی طرف آئی۔ وہیں بابا کی بیماری۔ اس نے بیزاری سے جامن کے پیڑ پر بیٹھی گلہری کو گولا۔ میں نے تو پہلے ہی آپ سے کہہ رہی تھی کہ یہ گھی سیدھی انگلی سے نکلنے والا نہیں ہے۔ آپ کی خوش فہمی تھی کہ لیلا کو یہاں لا کر اس کے ذریعے خرم اور اقبال پر دباؤ ڈالیں گے۔ رخسار آج ہر چیز سے اکتائی ہوئی تھی۔ اپنی ماں کو اتنا ہی ہلکا مت لو تم۔ دیکھنا اس کی گردن پر چھری رکھ کر کیسے دستگیر سب کچھ نکلواتا ہے۔ اس کا ذہن نئے تانوں بانوں میں الجھنے لگا تھا۔ انہوں نے نہ جانے کیا منتر پڑھ کر پھونکا تھا کہ دستگیر کال پہ ہی اس پہ چڑھ دوڑا۔ لیلا بور کا جو لڈو کھانے کے لیے اچھل کود کر رہی تھی، اب وہیں لڈو اس کے حلق میں بری طرح پھنسنے لگا تھا۔ دستگیر کا غصہ اسے اندر ہی اندر بری طرح خائف کرنے لگا تھا اور غصے کی وجہ جوں کی توں برقرار تھی۔ اس بار وہ اسے کوئی رعایت دینے کو تیار نہیں تھا۔ لیلا کی ساری وضاحتیں دل میں ہی رہ گئیں، زبان پر لانے کا اس نے موقع ہی نہیں دیا۔ وہ سارے گھر میں جلے پیر کی بلی کے مانند گھوم رہی تھی۔ شام کو خرم آیا تو اس کے سامنے پھٹ پڑی، بری طرح روتی۔ لیلا اسے حواس باختہ کر گئی تھی۔ نانی، لبنہ خالہ، رخسار نہ جانے کن قدروں میں چھپی تھی کہ ان تک لیلا کے رونے کے کرلانے کی آوازیں نہیں پہنچ رہی تھی۔ میری زندگی ایسے ہی جہنم بنی رہے گی، کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا جب تک۔ لیلا کو سنبھالتے خرم ضبط کی انتہا پر تھا۔ آنکھوں میں بے تحاشا سرخی لیے وہ گھر آیا تھا۔ اقبال سحر اور مہر خالہ کو چائے دینے کے بعد تبندہ نے اس کی طرف کپ بڑھایا تو اس نے کپ اس کے ہاتھ سے لے کر غصے سے فرش پر دے مارا۔ سی کی آواز نکالتی تبندہ نے فوراً پاؤں پیچھے ہٹائے تھے۔ مہر امی فوراً کرسی سے اٹھی تھی۔ یہ کیا حرکت ہے خرم؟ آپ نے ہمارے ساتھ جو کیا اس کے بارے میں کیا کہیں گی؟ وہ ان کے سامنے کھڑے ہو کر چلایا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے خرم؟ اقبال صاحب نے تادیبی انداز میں اسے ٹوکا تو اس نے ہاتھ اٹھا کر انہیں روک دیا۔ آج آپ نہیں بولیں گے بابا؟ اقبال صاحب کے کندھے ڈھلک گئے تھے۔ وہ درشتی سے مہر امی کی طرف مڑا۔ زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے انہوں نے ہماری ماں کی جگہ پر قابض ہو گئی۔ ہمارے بابا ہمارے گھر پر اپنا تسلط جما لیا، لیکن پھر بھی انہیں سکون نہیں ملا۔ اس کا تنفس تیز تر ہوتا گیا۔ اس کے غلط فیصلے کی وجہ سے لیلا کی زندگی آج جہنم بنی ہوئی ہے۔ ہمیں نیچا دکھانے کے لیے انہوں نے اپنی مرضی کر تو لی، لیکن اس کو بھگتنا ہم دونوں کو پڑ رہا ہے۔ دستگیر اسے کبھی وہ مقام نہیں دے گا جب تک میں اسے طلاق۔ خرم، اقبال صاحب حلق کے بل چلائے تھے۔ میرے گھر میں یہ لفظ نہیں بولا جائے گا۔ ان کا وجود کمزور شاخ کی مانند لرزنے لگا تھا۔ آپ اس معاملے سے دور رہیں بابا۔ آج وہ آر یا پار کرنے پر تلا ہوا تھا۔ تبندہ اپنے پیروں سے اٹھی دردوں کے ٹھیسوں کو بلائے ساکت سی کھڑی تھی۔ خرم ٹھیک کہہ رہا ہے اقبال، ساری غلطی میری ہی ہے۔ مجھے اس کی رضامندی اور اجازت کے بغیر اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کرسی کی پشت تھامے وہ آہستہ سے بول رہی تھی۔ ماں کہنے اور ماں سمجھنے میں فرق ہوتا ہے۔ میں یہ بات کبھی نہیں سمجھ پائی
شادی کے 5 سال بعد جب بے اولادی کے جرم کی پاداش میں غفور احمد نے مجھے طلاق دے کر اپنے گھر سے نکالا تھا تو مجھے شادی کے نام سے ہی نفرت ہو گئی تھی۔ مرد ذات پر میرا اعتبار اٹھ گیا تھا۔ اماں ابا کی لاکھ کوششوں منتوں کے باوجود میں دوسری شادی پہ تیار نہیں تھی، کیونکہ مجھے ایک ایسے جرم کی سزا سنائی گئی تھی جو میں نے کیا ہی نہیں تھا۔ 7 سالوں تک میں اسی اذیت کی بٹی میں جلتی رہی، لیکن جب مجھے بتایا گیا کہ بن ماں کے بچوں کو ایک ماں کی ضرورت ہے تو میرے اندر ان بچوں کے لیے ممتا کے سوتے پھوٹ پڑے تھے۔ میرے انکار کو اقرار میں بدلنے کے پیچھے سب سے بڑی اور مضبوط وجہ وہ بن ماں کے معصوم بچے ہی تھے۔ 5 سال کا اکھڑے تیور لیے خرم اور 4 سال کی وہ پھولے ہوئے گالوں والی لیلا، جن کو زبردستی اپنے گلے لگا کر میں نے اپنی پیاسی ممتا کو سیراب کرنا چاہا۔ میں نہیں جانتی ان معصوم ذہنوں میں سگی سوتیلی کا امتیاز کیسے بٹھایا گیا۔ میرے لیے آپ دونوں ہمیشہ میری اولاد ہی رہے۔ خدا گواہ ہے، میں نے آپ کے بابا کو آپ دونوں کے خلاف کبھی نہیں اکسایا۔ میرا قصور صرف اتنا تھا کہ میں نے آپ کی ماما کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اس گھر میں آپ کے بابا کی زندگی میں قدم رکھا۔ اگر سدرا کی زندگی میں آپ کے بابا آپ کے گھر پر قابض ہوتی تو آپ بے شک مجھے پتھر کھینچ کر بھی مارتے تو میں اف تک نہ کرتی۔ وہ ایک طویل سانس اپنے اندر اتار کر رکی تھی۔ اقبال صاحب سر جھکائے بیٹھے تھے۔ خرم خاموشی سے سر جھکائے فرش کو گورتا رہا۔ مجھے لگا تھا اس گھر کے لیے آپ کے لیے رخسار سے بہتر انتخاب تابندہ ہے، لیکن میں غلط تھی۔ آپ نے ثابت کر دیا نفرت محبت سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ انہوں نے گردن موڑ کر تابندہ کی طرف دیکھا۔ چند قدم اس کی طرف بڑھ کر اس نے ٹھنڈا یا ہاتھ تھام لیا۔ چلو بیٹا، میں نے تم سے کہا تھا نا، جس دن مجھے لگا میدان چھوڑ جانا ہی تمہارے حق میں بہتر ہے تو اسی دن میں تمہارا ساتھ دوں گی۔ انہوں نے تابندہ کا بازو تھاما جس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری تھی۔ واپسی کا سفر بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ 6 ماہ قبل انہی راستوں پر وہ اسے بہت ساری امیدوں کے ساتھ اپنے ہمراہ لے گئی تھی۔ آج انہی راستوں پر واپس آتے وہ بالکل اکیلی تھی، خالی ہاتھ۔ انہوں نے تھک کر سر سیٹ کی پشت سے ٹکا دیا تھا۔ ان کے گھر واپس آنے سے پہلے ہی تابندہ کے چلے جانے کی خبر لیلا کے گھر تک پہنچ گئی تھی۔ چلو خس کم جہاں پاک، لبنہ خالہ نے اطمینان سے ہاتھ جاڑے تھے۔ رخسار کے قدم مارے خوشی کے زمین پر نہیں پڑ رہے تھے۔ اس نے خود کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کیا تھا۔ جیت کا نشہ سر چڑھ کر بول رہا تھا، کچھ بتاؤ تو صحیح، یہ سب ہوا کیسے؟ وہ اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے والی لگ تو نہیں رہی تھی۔ اور وہ تمہاری مہر امی، انہوں نے کیسے جانے دیا اسے؟ وہ چلی گئی کیا؟ یہ کافی نہیں ہے؟ خرم نے سنجیدگی سے کہا۔ دستگیر سے کال پہ بات کرتی لیلا نے چونک کر اس کا سنجیدہ چہرہ دیکھا تھا۔ خرم وہاں سے اٹھ کر اپنے گھر آ گیا۔ اقبال صاحب اپنے کمرے میں تھے۔ مہر امی برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھی سامنے دانہ دنکا چگتی بری چڑیوں کو خاموشی سے تک رہی تھی۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں چلا آیا تھا، دروازہ بند کر کے کھڑکیوں کے پردے گرائے۔ اس کا ذہن اس وقت بہت منتشر ہو رہا تھا۔ گپ اندھیرے کمرے میں وہ چت لیٹا ندیدہ چھت کو گورتا رہا۔ سمجھدار ہے تمہارا بھائی، اس لیے جلد ہی سمجھ گیا۔ دستگیر اس بار آیا تو اس کا موڈ قدرے بہتر تھا۔ لیلا نے سکون کی سانس لی، ورنہ اس کے غصے اور ہر وقت کی جھاڑ نے اسے ادموا کر رکھا تھا۔ شادی کے بعد آج پہلی دفعہ اس نے خود کو اتنا ہلکا پھلکا محسوس کیا تھا۔ دستگیر بھی آج پہلے والا دستگیر بن گیا تھا، اس پر مر مٹنے والا۔ شام ڈلے، خرم کی آنکھ کھلی تھی۔ دیر تک شاور لینے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکلا تو عجیب سی خاموشی اور ویرانی اس کا استقبال کیا۔ شور ہلا گلا تو ویسے بھی کبھی نہیں ہوا، لیکن دیواروں سے لپٹی رہی وحشت زدہ سی بو، اداسی، پسماردگی بھی اس نے پہلی بار ہی محسوس کی تھی۔ کھانا کھا لو خرم، مہر امی کچن سے باہر نکل آئی تھی۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ وہ بنا اس کی طرف دیکھے باہر چلا گیا تھا۔ پہلے وہ ان کی طرف دیکھنا نہیں چاہتا تھا، اب اس کی طرف اس سے دیکھا نہیں جاتا تھا۔ او خرم، میں تمہیں بتا نہیں سکتی میں کتنی ایکسائٹیڈ ہوں۔ رخسار سے اسے دیکھتے ہی چہکی تھی۔ گلابی تنگ قمیض کا ہم رنگ رسی نما دوپٹہ گردن میں ڈالے خرم نے نگاہ پھیر لی۔ کیا ہوا؟ منہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ اس دیہاتن کے جانے کا غم تو نہیں منا رہے؟ رخسار نے اسے چھیڑا۔ بکواس مت کرو یار، خرم نے بیزاری سے ٹوکا تو وہ ہنسی دبا کر کہنے لگی، مجھ پر کیوں غصہ ہو رہے ہو؟ مہر امی نے تو کچھ نہیں کہہ دیا۔ بہت چہیتی تھی نا وہ اس کی۔ اب کی بار وہ بری طرح چڑ گیا۔ خدا کے لیے رخسار، خواہ مخواہ کے مفروضے گڑنے کا مت بیٹھ جایا کرو۔ رخسار اسے دیکھ کر رہ گئی۔ ابھی تو وہ صرف گھر سے گئی ہے، پکا کاغذ کب بھجوا رہے ہو؟ لبنہ خالہ کو آدھی ادھوری خوشی ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ بھجوا دوں گا خالہ، وہ بیزاری سے کہتا وہاں سے اٹھ آیا تھا۔
اسے کیا ہوا ہے؟ انہوں نے شمبے سے رخسار کی طرف دیکھا تو وہ کندھے اچکا کے رہ گئی۔ بابا نہ تو اس پہ غصہ ہوئے تھے نہ ہی اسے برا بلا کہا، ناراضگی کا اظہار تک نہیں کیا، بس خاموش ہو گئی۔ ان کی یہی خاموشی ہی تو اسے بری طرح جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر رہی تھی۔ مہر امی ویسے بھی زیادہ نہیں بولتی تھی، لیکن جب سے تابندہ اس گھر میں آئی تھی تو وہ اکثر اسے باتیں کرتی دکھائی دیتی تھی، کبھی کچن میں ایک ساتھ کھانا بناتے ہوئے، کبھی لاؤنج میں ٹی وی دیکھتے تو کبھی صحن میں کرسیوں پہ بیٹھ کر شام کی چائے پیتے ہوئے گفتگو کے لیے کوئی نہ کوئی موضوع زہر بحث ہوتا۔ لیکن اس دن کے بعد انہوں نے بھی چپ سادھ لی، خاموشی سے گھر کے کام کیے جاتی۔ اس روز بھی وہ نہ جانے کہاں مصروف تھی کہ لینڈ لائن کی مسلسل بجتی بیل پہ بھی باہر نہ نکلی۔ ناچار خرم کو ہی کال اٹینڈ کرنی پڑی۔ الشفا کلینک سے کسی ڈاکٹر عائشہ کی کال تھی۔ ان کی بات سن کر اس کا دماغ بگ سے اڑ گیا۔ مسز خرم کچھ عرصے پہلے ہمارے کلینک پہ آئی تھی، ان کی پریگنینسی ٹیسٹ رپورٹ پازیٹیو آئی ہے۔ آپ کل 11 بجے تک ان کی رپورٹ لے جا سکتے ہیں۔ وہ تو ہلنے کے بھی قابل نہیں رہا تھا۔ کس کی کال ہے خرم؟ مہر امی کے پوچھنے پر اس نے چونک کر ہاتھ میں پکڑا ریسیور کریڈل پر ڈالا۔ الشفا کلینک سے ڈاکٹر عائشہ کی کال تھی، نظریں چرا کر کہتا وہ باہر نکل گیا تھا۔ واہ اماں، مان گئی آپ کو۔ بالوں کو اونچی پونی ٹیل میں باندھے رخسار دب سے لبنہ بیگم کے برابر تخت پر آ بیٹھی تھی۔ آپ کا چلایا سارا چکر اب میری سمجھ میں آیا۔ جب آپ نے بیٹھے بٹھائے اس لیلا کو بیاہ کر لانے کا شوشہ چھوڑا تو مجھے آپ پر بہت غصہ آیا، لیکن آپ نے سچ کہا تھا لیلا یہاں آئے گی تو ہی اس کے ذریعے ان لوگوں پر دباؤ ڈال کر اس پینڈو کو وہاں سے چلتا کیا جا سکتا ہے۔ اس کا پان دان کھول کر وہ سونف ہتھیلی پر رکھ کر پھانکتی انہیں خراج تحسین پیش کر رہی تھی۔ تو اور کیا، دستگیر کے ذریعے ہی ان سب کو سیدھا کیا ہے۔ اب دیکھنا ایک دو دن میں یہ تمہارے اور خرم کے نکاح کی تاریخ کی بات کرنے کیسے سر کے بل چل کر اپنے باپ کے پاس جاتی ہے۔ رخسار کو ماں کے کہے پر یقین تھا، اس لیے سونف پھانکتی طمانیت سے مسکرائی تھی۔ ویسے اماں، مجھے امید نہیں تھی کہ ان کی مہر امی اتنی جلدی ہتھیار ڈال دے گی۔ آرتے ہتھیار کیسے نہ ڈالتی، جب دونوں بچوں کو ہی میں نے اس کے مقابل لا کھڑا کر دیا۔ دونوں کے دلوں میں بچپن ہی سے میں نے اس کے خلاف اتنا زہر بر دیا ہے کہ یہ زندگی بھر اس کے کسی سچ پر ایمان نہیں لائیں گے۔ سگی سے بڑھ کر ہے لیکن رہے گی ہمیشہ ستیلی، انہوں نے فخریہ سینہ پھیلا کر کہا تھا۔ دروازے کے باہر مجسمہ بنی لیلا بربری مٹی کی طرح ڈہ جانے کو تھی۔ فرزانہ سے کہیں کچھ تو خدا کا خوف کریں، اس کی حالت پر رحم کرے، کیا وہ اس پوزیشن میں ہے کہ اس کے مظالم برداشت کر سکے؟ مہر امی پریشانی سے فون پر کسی سے بلند آواز میں بات کر رہی تھی۔ خرم کے قدم بے ساختہ ٹھٹکے تھے۔ خدا کے لیے بابی، آپ پلیز جا کر فرزانہ کو سمجھائیں، قسمت نے اگر دوبارہ اس کے در پر لا پھینکا ہے تو اس کو یہ مطلب نہیں کہ وہ اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کرتی رہے۔ اوپر سے اس کی حالت، پریشانی سے بولتے ہوئے اس کی آواز بلند ہو گئی تھی۔ دوسری طرف نہ جانے کہا گیا کہ انہوں نے اپنے جلد آنے کی یقین دہانی کروانے کے بعد فون بند کر دیا تھا۔ خرم کو عجیب سی بے چینی نے آ گھیرا تھا۔ ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کر کے آفس بیگ میز پر رکھا بیڈ پر بیٹھ کر جھکتے ہوئے جوتے اتارنے لگا۔ سیدھا ہوا تو نظر سامنے صوفے پر رکھے تکیے پر گئی تھی۔ روز خرم کے باہر جانے کے بعد وہ کمرہ سمیٹتے ہوئے اپنا تکیہ اٹھا کر بیڈ پر رکھ دیتی، اور رات کو اس کے آنے سے پہلے وہیں تکیہ بھی کارپیٹ تو کبھی صوفے پر پڑا ہوتا۔ اس دن وہ اسے بیڈ پر رکھنا بھول گئی تھی۔ اس کی سرد مہری اور ناگواری کے باوجود بھاگ بھاگ کر اس کے کاموں کے پیچھے ہلکان ہوتی، گھڑی کی سوئیوں کے حساب سے اس کے کھانے ناشتے کا خیال رکھتی۔ وہ اسے جاہل، ان پڑھ اور نہ جانے کیا کچھ کہتا رہتا، وہ پلٹ کر جواب تک نہ دیتی۔ یہاں سے جانے کے بعد گویا وہ ہر جگہ اپنے ہونے کا نشان چھوڑ گئی تھی۔ الماری میں ہینگ کیے اس کے کپڑے، دراز میں پڑی کانچ کی چوڑیاں، اور وہ برستی رات۔ خرم کے اندر کچھ جلنے لگا تھا، اسے گھٹن محسوس ہوئی تو اٹھ کر کھڑکی کھول دی، شرٹ کے اوپری بٹن کھول کر گہرے سانس لیے۔ جسے اس نے نگاہ اٹھا کر بھی دیکھنا گوارا نہیں کیا تھا، آج وہ اسے پوری جزیات کے ساتھ ہنس ہو رہی تھی۔ اسے اور رخسار کو ایک ساتھ دیکھ کر اس کے چہرے کی پھیکی پڑتی مسکراہٹ یاد آئی، اس کے آنسو، اس کی بے یقین نگاہیں یاد آئیں جب مہر امی کے ساتھ جاتے ہوئے اس نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ اور اب بچہ؟ سپہر ڈلنے کو تھی، خرم مضطرب سا باہر نکل آیا، سامنے مہر امی جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ سپہر ڈلنے کو تھی، خرم مضطرب سا باہر نکل آیا، سامنے مہر امی جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ مجھے ایمرجنسی میں گوٹھ جانا پڑ رہا ہے، آپ کے بابا آئیں تو انہیں بتا دینا، ابھی وہ میری کال نہیں اٹینڈ کر رہے، پریشانی سے کہتی وہ باہر چلی گئی۔ ایمرجنسی؟ خرم کے دل کو جیسے کسی نے پاؤں تلے مسلا تھا۔
وہ پریشانی سے صحن میں چکر کاٹ رہا تھا۔ جب بابا آئے وہ رک کر انہیں بتانے لگا۔ وہ خاموشی سے سنتے رہے، پھر بنا کوئی جواب دیے خاموشی سے اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گئے۔ خرم نے بے بسی سے ان کے کمرے کے بند دروازے کو دیکھا تھا۔ اکوی دیوار پر شام کی نارنجی کرنیں ترچھی ہو کر پڑ رہی تھی جب لیلا آہستہ سے چلتی اس کے قریب برآمدے کی سیڑھیوں پر آ کر بیٹھ گئی تھی۔ جانتے ہو خرم، وہ اتنی بری نہیں تھی جتنا انہیں بنایا گیا ہے، جتنا ہم انہیں سمجھتے رہے۔ خرم چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا جبکہ وہ سامنے جامن کے پیڑ پر بنے گھونسلے کو دیکھ رہی تھی جہاں کووں کا ایک جوڑا شام ڈلنے سے پہلے ہی لوٹ آیا تھا۔ یاد کرو تو کوئی ایسا لمحہ گرفت میں نہیں آتا جب ان کے اکسانے پر بابا نے ہم پر سختی کی ہو، ہمیں ڈانٹا ہو یا پھر ہم پر ہاتھ اٹھایا ہو۔ کیا تمہاری یادداشت میں ہے کوئی ایسا لمحہ؟ اس نے خرم کی طرف دیکھا تو اس نے آہستہ سے نفی میں سر ہلایا۔ وہ تلخی سے ہنس دی۔ پھر بھی ہم زندگی بھر سوتیلی سوتیلی کا راگ الاپتے رہے، اپنے گلے میں مظلومیت کا ڈول ڈالے اسے اندھا دھند پیٹتے رہے۔ لیکن یہ ڈول ہمارے گلے میں ڈالا کس نے؟ خرم بنا پلک چپکائے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہمارے ان سگے رشتوں نے، جن کے مصنوعی لگاوٹ برے لہجوں کے پیچھے زہر میں بجھے اتنے تیر گرے کہ ہم شاید زندگی بھر انہیں شمار نہ کر سکیں۔ لیلا نے تھک کر اپنے بھائی کے چوڑے کندھے پر رکھ دیا تھا۔ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ وہ رخسار جس نے اپنی خوبصورتی سے تمہیں الجھائے رکھا، خود نمائی کی انتھک کوششوں کے سوا اور کچھ بھی نہیں۔ مہر امی کا انتخاب درست تھا خرم۔ ہمیں یہ بات سمجھنے میں بہت دیر لگی۔ آہستہ آہستہ اندھیرا پھیل رہا تھا، آسمان پر اکا دکا ستارے ٹمٹمانے لگے۔ لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ خرم نے مایوسی سے سر جھٹکا۔ ایسی کوئی رات نہیں جس کی صبح نہ ہو۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ خرم سر اونچا کیے اسے دیکھنے لگا۔ مہر امی رات ادھر ہی رک گئی تھی۔ بابا کو ہلکا ہلکا ٹمپریچر تھا۔ خرم نے ساری رات ان کے سہرانے جاگ کر گزاری۔ صبح کے قریب کرسی پر بیٹھے بیٹھے ہی اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ بابا نے اٹھتے ہوئے اپنی چادر پھیلا کر اس پہ ڈال دی۔ دن چڑھ آیا تھا جب مہر امی کی آواز پر اس کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھلی۔ بابا کی چادر ان کے بستر پر رکھنے کے بعد وہ جلدی سے اٹھ کر باہر آیا تھا۔ فریش ہو جاؤ خرم، میں جب تک ناشتہ لگاتی ہوں۔ کسی معمول کی طرح کچن میں مصروف انہوں نے سبز جالی والی کھڑکی کے پار نظر آتے خرم کو دیکھ کر کہا تھا۔ خرم کم از کم ان کے منہ سے یہ نہیں سننا چاہتا تھا۔ چند ثانیوں تک یوں ہی کھڑا رہا، پھر فریش ہونے کے بعد بابا کے ساتھ بیٹھ کر بے دلی سے ناشتہ کرنے لگا۔ وہ منتظر ہی رہا کہ شاید مہر امی کچھ بتائیں، لیکن وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتی کاموں میں لگی رہیں۔ بابا اخبار پر نظریں دوڑاتے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئے تھے۔ انہوں نے آفس سے آج چھٹی کر لی تھی۔ خرم مہر امی کی طرف دیکھتا گونگوں کی کیفیت میں تھا کہ دیوار پر لیلا کے گھر سے اٹھنے والے شور پر مہر امی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ میں جا کر دیکھتا ہوں۔ وہ فوراً اٹھ کر بیرونی دروازے کی طرف بھاگا تھا۔ خرم اسے طلاق نہیں دے گا، دستگیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر لیلا نے کہا۔ کیا کہا تم نے؟ مارے صدمے اور حیرت سے لبنہ خالہ کی آواز پھٹ سی گئی۔ میں نے کہا خرم اپنے ہونے والے بچے کی ماں کو طلاق نہیں دے گا اور نہ ہی میں اسے مجبور کروں گی، سنا آپ نے؟ وہ ان سے زیادہ اونچی آواز میں چلائی تھی۔ لمحہ بھر کے لیے سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ بچہ؟ رخسار نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ہاں رخسار، خرم کا بچہ۔ اس کی بیوی کو تو گھر سے نکالنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا گیا، اس کے بچے کو دنیا میں آنے سے روک سکتی ہو؟ ایک ہی خواہش کے پیچھے اندھا دھند بھاگتے تم صحیح اور غلط کی تمیز تک بلا بیٹھی۔ ایک لمحہ کے لیے ٹھہر کر سوچو، کیا واقعہ یہ محبت ہی ہے؟ تمہیں اپنے اندر سے جواب مل جائے گا۔ جو ضد تم نے باندھ رکھی ہے، اس کی دول میں محبت تو کب کی گم ہو گئی۔ رخسار پہ جیسے ایک جنون سا سوار ہو گیا۔ ہاں، نہیں ہے مجھے تمہارے باعث سے کوئی محبت، لیکن وہ ہمیشہ میرا تھا اور اسے ہمیشہ میرا ہی رہنا چاہیے تھا۔ میں اس ملکیت سے اسے کبھی آزاد نہیں کروں گی۔ خرم پر جیسے کسی نے ٹھنڈا یک پانی اڈیل دیا تھا۔ وہ اپنی جگہ منجمد سا کھڑا رہ گیا۔ یہ بھی ہماری خالہ کی ہی مہربانی ہے، وہ زخمی سا مسکرائی۔ تمہاری اتنی جرأت کہ تم میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہی ہو؟ غیظ و غضب کے مارے لبنہ خالہ کا چہرہ کئی رنگ بدل رہا تھا۔ یہ جرأت مجھے بہت پہلے کر لینی چاہیے تھی خالہ، وہ نڈر لہجے میں بولی تھی۔ میں اپنی بیٹی کے حق پہ کسی کو ڈاکہ ڈالنے نہیں دوں گی، تم دیکھنا میں۔ وہ غصے سے پاگل ہونے لگی۔ بس کریں خالہ، اب بس کر دیں۔ بیٹیاں کوئی اتنی گری پڑی نہیں ہوتی کہ انہیں کسی کے قدموں میں زنجیر بنانے کے لیے سازشوں کے جال بنے جائیں۔ اس نے سفید چہرہ لیے ساکت کھڑی رخسار کی طرف اشارہ کیا تھا۔ خرم کی طرف جب اس نے دیکھا تو جان گئی وہ یہ بازی ہار گئی تھی۔
अरे दस्तगीर बगैरत, खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो? चोटी से पकड़ कर निकाल बाहर करो इसे। उन्होंने दस्तगीर को झंझोड़ा। इसकी ज़रूरत नहीं है खाला, मैं खुद ही ये घर छोड़कर जा रही हूँ, क्योंकि ये मैं बात समझ गई हूँ कि शर्तों की बुनियाद पर तय पा जाने वाले रिश्ते कभी पायदार साबित नहीं होते। मोहब्बत गैर मशरूत ही अच्छी लगती है, और जिस दिन ये बात दस्तगीर की समझ में आ गई वो खुद मुझे लेने आ जाएगा, क्योंकि सच्ची मोहब्बत के रंग इतने कच्चे नहीं होते। दस्तगीर के सामने खड़े होकर इसकी आंखों में देख कर कहती वो मुड़ी थी और हैरत से बुत बने खड़े खुरम का बाजू पकड़कर कहा, चलो खुरम। परेशानी के मारे टहल टहल कर मेहर अम्मी की टांगें शल होने लगी तो वो कुर्सी पर बैठ गए। इसी वक्त बैरूनी दरवाज़ा खुला था। खुरम और लैला को एक साथ आते देखकर वो ठटकी। सब ठीक तो है? तुम ठीक हो लैला? उन्होंने परेशानी से बारी बारी दोनों का चेहरा देखा था। लैला ने आगे बढ़कर इनके पैरों पर अपने दोनों हाथ रख दिए। वो साकत सी रह गई। आज मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगी, सिवाय इसके कि सिर्फ जन्म देने वाली ही माँ नहीं होती। कुछ आप जैसी भी होती हैं जो माँ ना होने के बावजूद अपनी सारी ममता लौटा देती हैं। इसके गरम गरम आंसू इनके कदमों पे गिर रहे थे। मुझे माफ़ कर दें प्लीज़। वो इनके कदमों पर सर रखकर बहुत सारा रोना चाहती थी। महर ने तड़प कर इसे सीधा किया। अपने कमरे से बाहर निकलते बाबा ने हैरत भरी बेयकीनी से ये मंजर देखा था। खुरम उल्टे कदमों मुड़ा और आहिस्ता से बाहर निकल गया। ये खेत खलियान, ये पगडंडी और इन कच्ची पक्की गलियों से भी आशना नहीं था, लेकिन जिसके लिए इसने ये सफ़र तय किया था वो इसे यूं अचानक अपने सामने देखकर साकत रह गई थी। रंग उड़े बसीदा कपड़ों में दुपट्टा फैलाकर अपने वजूद को छपाए दुले बेयकीन चेहरे के तरफ सादा चोटी से निकलकर बालों की लिटें कान के पीछे उड़सती वो यकटिक इसे देखे गई, जो इससे चंद कदमों के फासले पर रुक गया था। अब किसके बाल पर इतराती हो? वो जिसने तुम्हें हाथ से पकड़कर अपने घर से निकाल दिया, इसी तरह एक दिन पक्का कागज तुम्हारे मुंह पर मारकर चला जाएगा। वो लम्हा जिसके लिए फरजाना भाभी से रोज तैयार करती, आज वो इसके सामने आ खड़ा हुआ था। इस लम्हे खौफ आया था। अरे मैं कहती हूँ कानों में तेल डालकर खड़ी हो, जो सुनाई नहीं दे रहा? दिन चढ़ आया है और तुमने अभी तक तंदूर नहीं जलाया। चीखती चंगाड़ती फरजाना का वारियम इस पर नजर पड़ते ही एकदम मदम हुआ था। तुम? मैं खुरम हूँ, अपनी बीवी को लेने आया हूँ। फरजाना भाभी ने झटका खाकर इसे देखा था। निकाह के बाद वो जनाने में आने के बजाय फौरन वापस अपने घर चला गया था। वो पहली बार तबिंदा के शानदार शौहरत को देख रही थी, जिसके ताने वो उठते बैठते तबिंदा को देना नहीं बोलती थी। मैं इतना अर्सा अपनी जिम्मेदारी से गाफिल रहा, आपको तकलीफ हुई, माजरत ख्वाह हूँ। आप प्लीज़ ये रख लें। खुरम ने एक साइन शुदा चेक फरजाना भाभी की तरफ बढ़ाया, जिस पे लिखी रकम पढ़कर इनके हाथों के तोते उड़ गए। पहली बार दामाद घर आया है, तुम कौन सा सवाल जवाब लेकर खड़ी हो गई हो? जाकर कोई चाय पानी का बंदोबस्त करो। खुले अहाते में बकरियों को चारा डालता जिशान हाथों से बोसा झटकता भागता हुआ आया था। बहुत शुक्रिया, इसकी ज़रूरत नहीं है, हम अब चलते हैं, वैसे भी बहुत देर हो गई है। हैरान खड़ी तबिंदा के कंधे पर बाजू फैलाकर इसे चलने का इशारा किया तो वह जैसे एकदम होश में आई थी। अगर आप दोबारा मुझे यहाँ छोड़ जाने के लिए लेकर जा रही हैं तो ऐसा नहीं होगा। वो नरम बेहद नरम लहजे में बोला। स्याह चमचमाती गाड़ी के गिर्द दनंग दड़ंग बच्चे जमा होकर इश्तियाक से गर्दनें उठा उठाकर उन्हें देखने लगे थे। तबिंदा ने सर सीट की पुश से टिकाकर आंखें मूंद ली। अगर यह ख्वाब था तो बहुत खुशनुमा था। वो कुछ देर इस ख्वाब में जिंदा रहना चाहती थी। इख्तियार से ड्राइविंग करता खुरम गाहे बगाहे एक नज़र इस पर डाल लेता, जो लंबी मुसाफत तय करने के बाद आंखें मूंदे इसे अपने दिल के बेहद करीब महसूस हुई थी। बैरूनी गेट पे गाड़ी के टायर चरचराए तो लैला ने भाग कर पूरा गेट खोल दिया। खुरम के साथ कदम मिलाकर चलती तबिंदा को देखकर मेहर अम्मी के कदम हैरत से जंजीर हुए थे। उन्होंने खुशगवार हैरत से इन दोनों को देखा। लैला पर निगाह पड़ते ही तबिंदा के कदम सुस्त पड़े थे। लैला ने खुद ही आगे बढ़कर इसे गले लगा लिया। वेलकम होम भाभी। अरे भाई अब अंदर आ भी जाओ। इकबाल साहब की पुरजोश आवाज़ तशक्कर के एहसास से भीगने लगी थी। उन्होंने इस वक्त खुद को बहुत तवाना महसूस किया। घर में होती खुशगवार सी चहल पहल देखकर तरो दीवार से लिपटी उदासी और पसमर्दगी की बेल मुरझा कर जड़ने लगी थी। ऐसे क्यों खड़ी हो? खुरम अंदर आया तो इसे कमरे के बीचों बीच खड़े देखकर पूछा। तबिंदा ने गहरी सांस अपने अंदर उतारी। शायद अभी तक इस घर, कमरे और आपकी ज़िंदगी में अपनी हैसियत का तयन नहीं कर सकी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ तबिंदा। मैं इसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ था। आपकी शर्मिंदगी से बात तो नहीं बनती।
وہ زخمی سا مسکرائی، پھر بہت کچھ یاد آ گیا تھا اس لمحے۔ شاید میری معذرت اور شرمندگی میرے گزرے کل کی غلطیوں کا ازالہ نہ کر سکے، لیکن میں اپنے آنے والے کل کے بارے میں بہت پر یقین ہوں کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا جس سے تمہاری دل آزاری ہو۔ تبندہ کی آنکھوں میں نمی چمکی، لیکن میں آپ کے معیار پر پوری نہیں اترتی۔ میرے پاس اس جیسی خوبصورتی اور دلکشی نہیں ہے۔ خرم نے اس کا ہاتھ تھام کر بیڈ پہ بٹھایا اور خود بالکل اس کے سامنے آ بیٹھا۔ وہ خوبصورتی نہیں تھی، ایک سراب تھا، ایک بہکاؤ۔ لحاظ شرم حیا میں ہی عورت کی اصل زیب و زینت اور خوبصورتی ہوتی ہے، اور یہ بات مجھے تم نے سکھائی۔ تبندہ کی آنکھوں کی نمی گالوں تک پھیل گئی۔ اور مجھے اس بات پہ فخر ہے، میری اولاد ایک ایسی ماں کی گود میں پرورش پائے گی جس کے اخلاق اقدار بہت بلند اور خوبصورت ہیں۔ وہ اب زاروں کی طرح رونے لگی تھی۔ خرم نے اٹھ کر دراز سے اس کی کاسنی چوڑیاں نکالی اور اس کے سامنے بیٹھ کر بہت احتیاط سے اس کا ہاتھ تھامے پہنانے لگا۔ آپ کو تو ان کا شور پسند نہیں تھا، اب مجھے تم سے وابستہ ہر چیز دل و جان سے پسند ہے۔ ایک ہاتھ کی پشت سے رخسار رگڑتی وہ بے ساختہ ہنس پڑی تھی۔ کھانا لگ چکا ہے، برائے مہربانی تھوڑی دیر کے لیے باہر تشریف لا کر ہمارے دسترخوان کو رونق بخشیں اور ہمیں شکریہ کا موقع دیں۔ باہر سے لیلی کی چہکتی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ ابھی